लर्न विथ हमजा याकूब चैनल पर द डीप डाइव में खुश आमदीद। आज हम स्टीवन हॉकिंग की किताब ब्रीफ आंसर्स टू द बिग क्वेश्चंस के पहले दो बहुत अहम अबवाब पर बात कर रहे हैं। पहला, हमें बड़े सवालात क्यों पूछने चाहिए, और दूसरा, क्या खुदा मौजूद है। जी बिल्कुल, और ये पहले दो बाब एक तरह से पूरी किताब के लिए स्टेज सेट करते हैं। हॉकिंग का बुनियादी नुक्ता ये है कि कायनात के बारे में गहरे सवालात पूछना, यानी ये कैसे बनी, इसके कवानीन क्या हैं, इसका मतलब क्या है, ये सिर्फ साइंस का काम नहीं, ये हमारी इंसानी फितरत है, एक जरूरत है। और वो शुरू से ही तजस्सुस, क्यूरियोसिटी पर बहुत जोर देते हैं। कहते हैं कि हर बड़ी साइंसी पेशरफ्त के पीछे यही जज्बा होता है, चाहे वो ब्लैक होल्स हों या हमारे सैयारे का मुस्तकबिल, हर चीज एक सवाल से शुरू होती है। बिल्कुल। फिर आता है वो मशहूर बाब, क्या खुदा मौजूद है। तो यहाँ हॉकिंग जो है वो इंसानियत के एक बहुत पुराने और शायद सबसे गहरे सवाल का सामना करते हैं। वो अपनी सारी जिंदगी की तहकीक, फिजिक्स, कॉस्मोलॉजी, इन सब का निचोड़ इस्तेमाल करते हुए बताते हैं कि उनके ख्याल में कायनात बगैर किसी खालिक के कैसे वजूद में आ सकती है। अच्छा, तो ये इनकार नहीं बल्कि एक साइंटिफिक वजाहत है। जी, वो कहते हैं कि ये कुदरती कवानीन पर मबनी एक फ्रेमवर्क है। यानी वो ये नहीं कह रहे कि खुदा नहीं है, बल्कि ये कि कायनात की वजाहत के लिए इसकी जरूरत नहीं है। तो आइए देखते हैं कि हॉकिंग कैसे साइंस और फलसफे को मिलाते हैं। वो हमें बगैर किसी हद के सोचने की दावत देते हैं, यहाँ तक कि वो सवालात भी पूछने की जिनके जवाब शायद हमें ना मिले। तो पहला बाब, हमें बड़े सवालात क्यों पूछने चाहिए, उसमें क्या खास बात है। देखिए, हॉकिंग कहते हैं कि इंसान हमेशा से ही बड़े सवालात पूछता आया है। हम कहाँ से आए, कायनात कैसे शुरू हुई, क्या हम अकेले हैं। पहले जवाब पुरानी कहानियों, असातीर में मिलते थे, लेकिन अब साइंस ज्यादा, आप कह लें, काबिले एतमाद वजाहतें दे रही हैं। और वो ये भी कहते हैं कि साइंस की हकीकत अक्सर साइंस फिक्शन से भी ज्यादा अजीब होती है। उन्होंने तो जैसे अपनी पूरी जिंदगी जहन में ही कायनात का सफर किया है। जी हाँ, बिल्कुल। और वो अपनी जाती जिंदगी के बारे में भी कुछ बताते हैं, अपना बचपन का तजस्सुस, फिर ALS की तशखीस, और कैसे, मेरा मतलब है, मौत के इम्कान ने उन्हें जिंदगी की कदर सिखाई। वो कहते थे कि जब आपकी उम्मीदें सिफर हो जाएं, तो उसके बाद जो कुछ भी मिलता है वो बोनस है। ये तो बहुत गहरी बात है। और इनका काम खास तौर पर ब्लैक होल्स पर, वो हॉकिंग रेडिएशन वाली दरियाफ्त तो कमाल ही थी। ये सोचना कि ब्लैक होल से भी कुछ निकल सकता है। जी, वो एक बहुत बड़ी पेशरफ्त थी, और उन्होंने अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम जैसी किताबें इसीलिए लिखी ताकि आम लोगों तक ये ख्यालात पहुंचे। वो मुस्तकबिल के चैलेंजेस का भी जिक्र करते हैं, आबादी, माहौलियाती तब्दीली वगैरह, और नई नस्ल को साइंस के जरिए इन मसाइल से निमटने की तरगीब देते हैं। उनका पैगाम था, बहादुर बनो, मुतजस्सिस रहो, पुरअज़्म रहो, ये किया जा सकता है। अच्छा, और यही तजस्सुस उन्हें दूसरे बड़े सवाल की तरफ ले जाता है, क्या खुदा मौजूद है। इस सवाल को हॉकिंग कैसे लेते हैं? वो वाजे करते हैं कि उनका मकसद खुदा को साबित या रद्द करना नहीं, बल्कि ये देखना है कि क्या कायनात की पूरी वजाहत कुदरती कवानीन से हो सकती है। वो कहते हैं, पुराने जमाने में लोग जैसे बिजली कड़कने को देवताओं का काम समझते थे, अब साइंस बताती है कि ये कैसे होता है। जी, वो अरिस्टार्क्स की मिसाल भी देते हैं, जिसने चांद ग्रहण को जमीन का साया समझा था, न कि किसी देवता का काम। तो अगर कायनात तयशुदा कानूनों के तहत चल रही है, तो फिर खुदा का रोल क्या है? बिल्कुल, यही बुनियादी सवाल है। हॉकिंग कहते हैं, कायनात बनाने के लिए 3 चीजें चाहिए, मादा, तवानाई और जगह। आइंस्टाइन की जो मसावात है, E = mc², उसने दिखाया कि मादा और तवानाई वो एक ही चीज हैं, 2 अलग पहलू। तो बस तवानाई और जगह रह जाती है। अच्छा, और ये बिग बैंग में पैदा हुई? जी हाँ, बिग बैंग में। लेकिन फिर सवाल ये है कि ये सब कुछ नहीं से कैसे वजूद में आ गया। ये तो अजीब बात लगती है। जी, ये बड़ा सवाल है। लेकिन फिर हॉकिंग मनफी तवानाई का तस्वुर लाते हैं। वो मिसाल देते हैं कि अगर आप एक पहाड़ी बनाने के लिए जमीन खोदें, तो आप एक गड़ा भी बनाते हैं। पहाड़ी यानी मुस्बत तवानाई और गड़ा यानी मनफी तवानाई, दोनों मिलकर सिफर हो जाते हैं। अच्छा, तो कायनात में भी ऐसा ही है, मुस्बत तवानाई जो हमें नजर आती है और मनफी तवानाई जो खला में है? जी, वो कहते हैं कि ये मुमकिन है कि कायनात की कुल तवानाई सिफर हो,
तो उसे बनाने के लिए बाहर से किसी की जरूरत नहीं, यानी ये मुफ्त का खाना हो गया। जी बिल्कुल, हॉकिंग इसी को कहते हैं अल्टीमेट फ्री लंच। लेकिन ये शुरू कैसे हुआ? कुछ नहीं से तवानाई और जगह कैसे बनी? इसका जवाब वो क्वांटम मैकेनिक्स में ढूंढते हैं। बहुत ही छोटे पैमाने पर जर्रात कुछ नहीं से अचानक बन और खत्म हो सकते हैं। चूंकि कायनात शुरू में एक प्रोटॉन से भी छोटी थी, तो हॉकिंग के मुताबिक ये मुमकिन है कि वो इसी तरह के क्वांटम उतार चढ़ाव से खुद ब खुद वजूद में आ गई हो। लेकिन क्या ये नहीं कहा जा सकता कि शायद खुदा ने ये क्वांटम कवानीन बनाए हों? हॉकिंग इसकी जरूरत को भी रद्द करते हैं। उनकी दलील वक्त के तसव्वुर पर है। देखें, वक्त खुद बिग बैंग के साथ शुरू हुआ। बिग बैंग से पहले वक्त था ही नहीं। जैसे ब्लैक होल के मरकज में वक्त रुक जाता है, वैसे ही बिग बैंग के लम्हे में वक्त का कोई वजूद नहीं था। ओह, तो अगर वक्त था ही नहीं, तो किसी खालिक के लिए कायनात बनाने का वक्त भी नहीं था। बिल्कुल। तो ये सवाल कि खुदा ने कायनात कब बनाई या बिग बैंग से पहले क्या था, ये ऐसे ही बेमानी है जैसे पूछना कि जमीन के किनारे का रास्ता क्या है जब जमीन गोल है। अच्छा, तो हॉकिंग का हतमी नतीजा क्या है? उनके नजदीक सबसे सादा वजाहत यही है कि कोई खुदा नहीं है, कोई जन्नत या बाद की जिंदगी भी नहीं। वो कहते हैं ये सब हमारी ख्वाहिशात हैं। हम असल में अपनी औलाद, अपने काम और अपने असरात में जिंदा रहते हैं। तो स्टीवन हॉकिंग की ब्रीफ आंसर्स टू द बिग क्वेश्चंस के इन शुरू के अवाब पर हमारी इस गुफ्तगू में शामिल होने का शुक्रिया। इन अवाब में हॉकिंग हमें सिर्फ कायनात के बारे में नहीं सोचने पर मजबूर करते, बल्कि अपने अंदर झांकने, तजस्सुस को अहमियत देने और सच्चाई की तलाश जारी रखने का कहते हैं, चाहे वो कितनी ही मुश्किल क्यों न हो। जी, और खुदा पर उनके ख्यालात को अकीदे पर हमला नहीं समझना चाहिए। ये एक तरह से फिक्री ईमानदारी की दावत है कि साइंस अपनी खुदूद के बावजूद हमें अपनी इब्तिदा की एक बहुत ताकतवर और हैरान कुन वजाहत देती है, बगैर किसी माफूकल फितरत हस्ती का सहारा लिए। और सबसे बढ़कर हॉकिंग का पैगाम बहुत वाज़ेह है। हमारा मुस्तकबिल उन सवालात पर मुनसिर है जो हम आज पूछने की हिम्मत करते हैं। और आखिर में सामईन के लिए एक सोच, अगर हॉकिंग को मौका मिलता तो वो किसी जाती खुदा से क्या पूछते? शायद वो पूछते, आपने एम थ्योरी जैसी पेचीदा चीज कैसे सोची जो 11 जहतों में काम करती है? ये सवाल हमें कायनात की नाकाबिले तसव्वुर पेचीदगी और हमारी अपनी समझ की हुदूद पर गौर करने पर मजबूर करता है। अगर आपको ये गुफ्तगू दिलचस्प लगी तो नीचे तबसरों में हमें अपने ख्यालात जरूर बताइएगा और हमारे साथ रहिएगा, क्योंकि हम इस किताब के अगले अबवाब और हमारे वक्त के दूसरे अहम नजरियात पर बात करते रहेंगे, यहाँ लर्न विद हमजा याकूब पर। आज हम एक बहुत ही बुनियादी सवाल पर बात कर रहे हैं, शायद सबसे बड़ा सवाल। ये कायनात, ये कैसे शुरू हुई? और इसके लिए हम स्टीवन हॉकिंग की किताब बड़े सवालों के मुख्तसर जवाबात का तीसरा बाब देख रहे हैं। हाँ। हॉकिंग हमें ले जाते हैं वक्त और जगह के बिल्कुल आगाज में, बिग बैंग के लम्हे तक। उनका नजरिया है कि कायनात एक इंतहाई कसीफ नुक्ते से बनी, सिंगुलैरिटी से। और अहम बात ये कि ये किसी मौजज़े से नहीं, बल्कि फिजिक्स के कवानीन के तहत हुआ। बिल्कुल। और हॉकिंग इस नतीजे तक पहुंचने के लिए बड़े नजरियात इस्तेमाल करते हैं, जैसे आइंस्टाइन की उमूमी इजाफियत और क्वांटम मैकेनिक्स। बल्कि वो एक और बहुत दिलचस्प तस्वुर भी लाते हैं, ख्याली वक्त का। ख्याली वक्त? ये क्या चीज है? सुनने में बड़ा अजीब है। ये असल में एक रियाजियाती टेक्निक है। समझें कि वक्त को हम एक और क्या कहते हैं, डायमेंशन या समत के तौर पर देखते हैं। अच्छा, रियाजी में? जी। इससे होता ये है कि वो जो बिग बैंग का बिल्कुल शुरू वाला लम्हा है ना, सिंगुलैरिटी, वो गायब हो जाता है। यानी इस मॉडल में कायनात की कोई वाज़ेह शुरुआत या किनारा नहीं रहता। कोई किनारा नहीं? तो फिर ये सवाल कि इससे पहले क्या था? वही तो, शायद ये सवाल ही बेमानी हो जाता है। अगर वक्त खुद कायनात के साथ शुरू हुआ तो पहले का क्या मतलब? वाह, यानी सवाल पूछने का तरीका ही बदलना पड़ गया। ये तो वाकई गहरी बात है। वैसे ये सोच तो पुरानी है कि कायनात कब और कैसे बनी। कदीम जमाने में भी लोग सोचते थे। जैसे वो बुशुंगू कबीले की कहानी है कि देवता ने कह करके सब बनाया। हाँ, और दूसरी तरफ अरस्तू जैसे फलसफी थे। वो कहते थे कायनात हमेशा से है, अजली है। क्योंकि जो हमेशा से हो वो ज्यादा कामिल होता है। जी,
لیکن پھر کانٹ جیسے فلسفیوں نے اس پر منطقی اعتراضات کیے. انہوں نے کہا کہ اگر کائنات ہمیشہ سے تھی تو اسے آج کی حالت تک پہنچنے میں لامت نہائی وقت کیوں نہیں لگا؟ اور اگر یہ شروع ہوئی تو شروع ہونے سے پہلے کیا تھا؟ وہ ایک طرح کا تضاد تھا. یہ سب اس وقت کی باتیں ہیں جب وقت کو ایک مطلق چیز سمجھا جاتا تھا جو بس چلتا رہتا ہے. لیکن پھر آئنسٹائن آئے 1915 میں. ان کی تھیوری عمومی اضافیت. بالکل. اور اس نے سب کچھ بدل دیا. انہوں نے بتایا کہ وقت اور جگہ یعنی زمان و مکان یہ الگ نہیں ہے. یہ کائنات میں موجود مادے اور توانائی سے جڑے ہیں، اسی سے بنتے ہیں. تو کائنات سے پہلے وقت، یہ تصور ہی غلط ہو گیا. ایک طرح سے جی ہاں. اگر کائنات ہی نہیں تو وقت کہاں سے آئے گا؟ پھر 1920 کی دہائی میں ہبل نے وہ دریافت کی. ایڈوین ہبل جی. انہوں نے دیکھا کہ کہکشائیں دور جا رہی ہیں، یعنی کائنات پھیل رہی ہے. بالکل. اور اگر یہ پھیل رہی ہے تو ماضی میں یہ سکڑی ہوئی ہوگی. سب کچھ قریب ہوگا، بہت قریب. اتنا قریب کہ شاید ایک ہی نقطے پر. تقریباً 10 سے 15 ارب سال پہلے. اور یہی بگ بینگ کا بنیادی خیال بن گیا. جی. لیکن اس سے وہ مسئلہ پھر سامنے آ گیا، سنگولیرٹی کا. ہاں، پین روز اور خود ہاکنگ نے یہ ثابت کیا تھا کہ اگر عمومی اضافیت ٹھیک ہے تو آغاز ایک ایسے نقطے پر ہوا ہوگا جہاں کثافت لامحدود تھی اور ہمارے فزکس کے قوانین وہ کام نہیں کرتے. تو یہ ایک بڑا چیلنج تھا. اس سے بچنے کے لیے کچھ اور نظریات بھی آئے تھے، جیسے اسٹیڈی اسٹیٹ تھیوری. کہ کائنات ہمیشہ سے ایک جیسی ہے، پھیل رہی ہے مگر نئی چیزیں بن رہی ہیں. جی. یا پھر وہ روسی سائنسدانوں کا باؤنسنگ یونیورس کا آئیڈیا تھا کہ کائنات سکڑتی ہے پھر پھیلتی ہے. لیکن ان نظریات کا کیا ہوا؟ وہ مشاہدات سے رد ہو گئے. خاص طور پر 1965 میں ایک بڑی دریافت ہوئی، کائناتی مائکرو ویو پس منظر کی تابکاری، CMB. اچھا، یہ کیا ہے CMB؟ یہ سمجھیں کہ بگ بینگ کے فوراً بعد جب کائنات بہت گرم اور کثیف تھی، اس وقت کی بچی ہوئی روشنی یا ریڈیشن ہے. یہ اس ابتدائی گرم حالت کا ثبوت ہے، بگ بینگ کا ایک بہت ٹھوس ثبوت. تو اسٹڈی اسٹیٹ وغیرہ غلط ثابت ہو گئیں. ہم واپس سنگولیرٹی پر آ گئے جہاں عمومی اضافیت کام نہیں کرتی. جی ہاں، کوانٹم میکینکس. اور اس کا ایک بنیادی اصول ہے ہائزنبرگ کا اصول غیر یقینی. کیا آپ ہر چیز کو مکمل یقین سے نہیں جان سکتے؟ ہاں، خاص طور پر کسی ذرے کی پوزیشن اور رفتار ایک ساتھ. کائنات میں ایک بنیادی بے یقینی ہے، امکانات ہیں. اچھا، تو اس بے یقینی کا کائنات کے آغاز سے کیا تعلق بنا؟ تعلق یہ ہے کہ جب کائنات بالکل شروع میں تھی، بہت چھوٹی، بہت کثیف، تو وہاں کوانٹم اثرات بہت اہم تھے. تو ہاکنگ نے جم ہارٹل کے ساتھ مل کر وہ بے سرحد تجویز پیش کی، نو باؤنڈری پروپوزل. جی. اور اس میں انہوں نے وہی خیالی وقت کا تصور استعمال کیا. انہوں نے کہا کہ اگر ہم خیالی وقت استعمال کریں تو شاید کائنات کے زمان و مکان میں کوئی حقیقی سرحد یا آغاز ہے ہی نہیں. کوئی آغاز نہیں، کوئی کنارہ نہیں. یہ کیسے ممکن ہے؟ جیسے زمین کی سطح ہے، آپ چلتے جائیں، کوئی کنارہ نہیں آتا ہے نا، حالانکہ یہ محدود ہے. اچھا، تو کائنات بھی ایسی ہو سکتی ہے وقت اور جگہ میں؟ یہی ان کا انقلابی خیال تھا. ایک ایسی کائنات جو خود میں مکمل ہے، اسے شروع کرنے کے لیے کسی باہر کی چیز کی ضرورت نہیں. اور اس سے وہ سنگولیرٹی والا مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے؟ جی، اس ماڈل میں سنگولیرٹی نہیں بنتی. لیکن اگر کوانٹم میکینکس کہتی ہے کہ کئی ممکنہ تاریخیں ہو سکتی ہیں کائنات کی، فائنمین کا سم اوور ہسٹریز والا آئیڈیا، ہاں، تو ہم اسی خاص کائنات میں کیوں ہیں جو ہمیں نظر آتی ہے؟ اس کا ایک جواب شاید اینتھروپک اصول میں ہے. یہ کیا ہے؟ یہ کہتا ہے کہ ہم کائنات کو ایسا اس لیے دیکھتے ہیں کیونکہ اگر یہ مختلف ہوتی تو ہم یہاں اسے دیکھنے کے لیے موجود ہی نہ ہوتے. یعنی کائنات ایسی ہے کہ زندگی پنپ سکے؟ بالکل. مثال کے طور پر ہم 3 مکانی جہتوں میں رہتے ہیں، لمبائی، چوڑائی، اونچائی. اگر 2 ہوتی یا 4 ہوتی تو شاید سیاروں کے مدار مستحکم نہ ہوتے یا زندگی اتنی پیچیدہ نہ ہو پاتی. دلچسپ بات ہے. اور ایک اور تھیوری کا بہت ذکر ہوتا ہے، انفلیشن تھیوری. جی، انفلیشن تھیوری یہ بھی بہت اہم ہے. یہ بتاتی ہے کہ کائنات بالکل شروع کے ایک لمحے میں ناقابل تصور تیزی سے پھیلی، 1 سیکنڈ کے بہت چھوٹے حصے میں. اس سے کیا ہوا؟ اس سے کائنات بہت زیادہ ہموار ہو گئی،
जैसी हमें आज बड़े पैमाने पर नजर आती है। और इसी फैलाव के दौरान जो नन्हे नन्हे क्वांटम उतार चढ़ाव थे, तवानाई में मामूली फर्क, हाँ, वो भी खींचकर बड़े हो गए और वही बाद में कहकशाओं और सितारों के बनने का बीज बने। और इसका कोई सबूत है? जी हाँ, वो जो CMB का जिक्र किया था ना, कायनाती माइक्रोवेव पस मंजर, इसी में उन इब्तदाई उतार चढ़ाव के निशानात देखे गए हैं। कोबे, WMAP और प्लैंक सैटेलाइट्स ने इनकी तस्दीक की है। तो गोया हॉकिंग का पैगाम यह है कि कायनात की इब्तदा को समझने के लिए हमें किसी माफुकुल फितरत ताकत की जरूरत नहीं, बल्कि फिजिक्स के कवानीन, रियाजी, यही काफी हैं। हाँ, उनका जोर इसी बात पर है कि हमें बेहतर सवाल पूछने की जरूरत है। ये समझना कि ये सब कुछ बज़ाहिर कुछ नहीं से कैसे आया, ये फिजिक्स के कवानीन की खूबसूरती है। ये कोई मौजज़ा नहीं, बल्कि फितरत का एक मंतकी नतीजा हो सकता है। इससे कायनात की अजमत कम नहीं होती। बिल्कुल नहीं, बल्कि शायद हैरत और भी बढ़ जाती है कि ऐसा मुमकिन हुआ। और सवालात तो अब भी बाकी हैं कि कायनात का इंजाम क्या होगा। जी, बिग क्रंच या ठंडा फैलाव। क्या और भी कायनातें हैं? मल्टीवर्स का नजरिया? हाँ, M थियरी जैसे नजरियात इस तरफ इशारा करते हैं। साइंस का सफर तो जारी है, लेकिन हॉकिंग ने हमें एक रास्ता दिखाया कि इन सवालात के जवाब इंसानी अक्ल और मुशाहिदे की पहुंच में हो सकते हैं। आखिर में मुझे शेक्सपियर के हैमलेट का वो मशहूर जुमला याद आ रहा है, मैं एक अखरोट के छिलके में बंद होकर खुद को लामहदूद खला का बादशाह शुमार कर सकता हूँ। वाह, ये वाकई हैरान कुन है कि हमारा महदूद जहन कैसे इन लामहदूद तस्वुरात को समझने की कोशिश करता है और कैसे उस कायनात के आगाज के इस नन्हे से अखरोट में ही शायद सारे जवाब छुपे हैं। आज हम एक ऐसे सवाल पर गौर कर रहे हैं जो साइंस और शायद फलसफे का भी सबसे बड़ा सवाल है। क्या हम कायनात में अकेले हैं? जी, क्या जमीन से बाहर भी कोई ज़हीन मखलूक मौजूद है? बिल्कुल। और इस पर बात करने के लिए हम स्टीवन हॉकिंग के ख्यालात को देखते हैं। हाँ, हॉकिंग ने इस पे काफी सोच विचार की है। हॉकिंग ने जिंदगी की तारीफ भी तो एक खास अंदाज से की है ना, एक ऐसे मुनज़्ज़म निज़ाम के तौर पर जो बेतरतीबी यानी एंट्रोपी के खिलाफ खुद को संभाल सके। जी बिल्कुल, और अपनी नस्ल बढ़ा सके। और दिलचस्प बात, वो कंप्यूटर वायरस की मिसाल देते हैं। उसे भी वो एक किस्म की जिंदगी समझते हैं। मसनूई जिंदगी जिसे इंसान ने बनाया है, और वो कहते हैं कि ये सिर्फ तबाही फैलाती है। ये सोचने वाली बात है कि क्या ये कहीं हमारी अपनी फितरत की अक्कासी तो नहीं कर रहा। ये एक गहरा नुक्ता है। और फिर वो बात करते हैं कि जिंदगी जैसी हम जानते हैं वो कार्बन पर मबनी है। कार्बन पर, सही। और यहाँ जो हैरान कुन चीज है वो ये कि कार्बन एटम का वजूद, इसकी जो खुसूसियात हैं, वो कायनात के बुनियादी तबीयाती मुस्तकिलात यानी फिजिकल कॉन्स्टेंट्स, अच्छा, उनकी इंतहाई आप कह लें नाजुक और प्रिसाइज सेटिंग पर मुनहसर हैं। मतलब अगर वो जरा भी इधर उधर होते तो कार्बन बनता ही नहीं, और जाहिर है हम भी नहीं होते। तो ये जो इतनी फाइन ट्यूनिंग है, इसकी क्या वजाहत है? आपने एंथ्रोपिक प्रिंसिपल का जिक्र किया था। जी, एंथ्रोपिक प्रिंसिपल, इसकी एक कमजोर शक्ल ये कहती है कि हम कायनात को ऐसा ही देखते हैं क्योंकि अगर ये जिंदगी के लिए हमारे लिए मौजू ना होती तो हम यहाँ होते ही नहीं उसे देखने के लिए। बिल्कुल, हमारा वजूद ही एक तरह से कायनात की इन खुसूसियात का इंतखाब कर रहा है जिनका हम मुशाहिदा कर सकते हैं। ये तो बड़ी दिलचस्प बात है। अच्छा, और ये कार्बन आया कहाँ से? ये तो बिग बैंग के वक्त नहीं बना था, है ना? नहीं, बिल्कुल नहीं। कार्बन बना शुरू के सितारों के अंदर, न्यूक्लियर फ्यूजन से। सितारों में? जी, और फिर जब वो सितारे फटे सुपरनोवा धमाकों में, तो ये कार्बन पूरी कायनात में फैल गया। और अब तो हम जानते हैं कि दूसरे सितारों के गिर्द भी सैयारे हैं, बहुत सारे। जी हाँ, और अंदाजा ये है कि शायद हर 5 में से 1 सितारे के गिर्द जमीन जैसा सैयारा हो सकता है। जमीन जैसा मतलब जहाँ जिंदगी पनप सके? हाँ, जो अपने सितारे से मुनासिब फासले पर हो, जिसे गोल्डीलॉक्स जोन कहते हैं। तो अरबों सैयारे हो सकते हैं फिर तो। इम्कान तो यही है। अच्छा, जमीन पर जिंदगी कब शुरू हुई थी? क्या उसमें बहुत वक्त लगा था? नहीं, हैरत अंगेज तौर पर जमीन की तारीख के लिहाज से जिंदगी काफी जल्दी शुरू हो गई थी, तकरीबन 3.5 अरब साल पहले। ओह, तो इससे क्या पता चलता है? इससे ये अंदाजा होता है कि शायद जहां हालात ठीक हों, वहां जिंदगी का खुद ब खुद शुरू हो जाना इतना भी नामुमकिन नहीं है। शायद पहले कोई आसान शक्लें थीं, DNA से भी पहले,
बिल्कुल मुमकिन है। जैसे आरएनए, वो मालूमात तो रख सकता था, पर डीएनए जितना मुस्तहकम नहीं था। शायद उसने डीएनए के लिए रास्ता बनाया हो। लेकिन फिर भी जिंदगी तो बन गई, पर अरबों साल तक तो वो बहुत सादा रही, फिर एकदम से जैसे तेजी आ गई इर्तिका में। जी, शुरू में इर्तिका बहुत सुस्त था। इस तेजी की वजह क्या बनी, खास तौर पर इंसान के मामले में? देखिए, कई चीजें थीं, लेकिन एक बहुत बड़ा कदम ज़बान की इजाद थी, और खास तौर पर लिखने का फन। लिखने का फन? वो कैसे? इससे ये हुआ कि मालूमात को सिर्फ डीएनए के जरिए, यानी नस्ल दर नस्ल हयातियाती तौर पर मुंतकिल करने की जरूरत नहीं रही। अच्छा। अब मालूमात को बाहर जखीरा किया जा सकता था, किताबों में, और आजकल तो इंटरनेट पर। ये डीएनए वाले तरीके से कहीं ज्यादा तेज है। तो ये एक बिल्कुल नया मरहला शुरू हो गया। जी, हॉकिंग इसे बैरूनी तरसील का मरहला कहते हैं। एक्सटर्नल ट्रांसमिशन फेज। मालूमात का इजाफा अब बायोलॉजिकल एवोल्यूशन से लाखों गुना तेज है। लेकिन इसमें कोई खतरा भी है। खतरा ये है कि हमारा दिमाग, हमारी जिबलतें, वो अब भी पुरानी हैं। वो डार्विन के उसूलों के तहत लाखों साल में बनी हैं। यानी हमारे अंदर के जज्बात, जैसे गुस्सा, लालच। बिल्कुल। वो पत्थर के जमाने में तो शायद बका के लिए जरूरी थे, लेकिन आज जब हमारे पास एटमी हथियार हैं, जीनियाती इंजीनियरिंग है, तो वही चीजें अब पूरी इंसानी नस्ल के लिए खतरा बन गई हैं। यही हॉकिंग का खदशा था। ये तो काफी परेशान कुन बात है। तो क्या हॉकिंग ने कोई उम्मीद भी दिलाई, कोई आगे का रास्ता? वो एक और नए मरहले की बात करते हैं, खुद साख्ता इर्तिका की, सेल्फ डिजाइंड एवोल्यूशन। इसका क्या मतलब है? मतलब कि हम खुद अपना डीएनए तब्दील करने के काबिल हो जाएंगे। शुरू में शायद जीनियाती बीमारियां ठीक करने के लिए, और बाद में हो सकता है जहानत बढ़ाने या अपनी जारहाना जिबलतों को कम करने के लिए। लेकिन इससे तो फिर नए मसाइल खड़े हो सकते हैं, जैसे कुछ लोग सुपर ह्यूमन बन जाएं और बाकी पीछे रह जाएं। जी, ये एक बहुत बड़ा समाजी और अखलाकी चैलेंज होगा। हॉकिंग ने इस तरफ इशारा किया था। और अगर इंसान किसी तरह इन खतरों से बच निकला, खुद को तबाह नहीं किया, तो फिर क्या हम सितारों तक जाएंगे? शायद, लेकिन डीएनए वाली जिंदगी के लिए सितारों का सफर बहुत बहुत लंबा है। रोशनी की रफ्तार एक हद है। तो फिर कैसे? हॉकिंग का ख्याल था कि शायद हम मशीन्स भेजें, ज़हीन मशीन्स, जो वहां पहुंचकर खुद अपनी जैसी और मशीनें बनाएं। यानी एक तरह की मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक जिंदगी? हाँ, जो शायद इन सख्त हालात को हमसे बेहतर बर्दाश्त कर सके। ये सब तो मुस्तकबिल की बातें हैं, लेकिन वापस आते हैं मौजूदा सवाल पर। अगर जिंदगी और ज़हीन जिंदगी इतनी मुमकिन है, तो फिर अब तक हमें कोई मिला क्यों नहीं? कोई राब्ता, कोई सिग्नल? यूएफओज को तो हॉकिंग नहीं मानते थे। नहीं, वो उन्हें ज्यादा अहमियत नहीं देते थे। ये जो सवाल है ना, इसे फर्मी पैराडॉक्स कहते हैं। फर्मी पैराडॉक्स? उसकी क्या मुमकिन वजूहात बताते हैं हॉकिंग? कई इम्कानात है। एक तो ये कि शायद जिंदगी का खुद ब खुद बनना ही इंतहाई नायाब वाकया है। जमीन बस एक बहुत बड़ा इत्तेफाक है। हम अकेले हैं? ये एक इम्कान है। दूसरा ये कि जिंदगी तो शायद आम हो, लेकिन जहानत का पैदा होना बहुत मुश्किल हो। इर्तिका का कोई तयशुदा रास्ता तो नहीं है। मतलब जहानत तक पहुंचना जरूरी नहीं? जरूरी नहीं, और शायद बहुत कम होता हो। जमीन पर भी तो अरबों साल लगे हैं। और कोई वजह? तीसरा ये कि शायद ज़हीन तहजीबें अक्सर खुद ही किसी आफत का शिकार हो जाती हैं, उससे पहले कि वो बहुत फैल सकें। जैसे कोई बड़ा शहाबिया टकरा जाए, डायनासोर्स की तरह। चौथा और सबसे ज्यादा मायूस कुन ये कि वो टेक्नोलॉजी में तरक्की करके खुद को ही तबाह कर लेती हैं, एटमी जंग से या किसी बनाए हुए वायरस से। ये तो वही बात हुई जिसका खतरा हमें भी है। जी, और पांचवा इम्कान जो हॉकिंग को ज्यादा दिलचस्प लगता था, वो क्या? कि वो मौजूद है लेकिन हमें नजरअंदाज कर रहे हैं। नजरअंदाज क्यों? शायद हम उनके लिए अहम नहीं, या वो जानबूझकर राब्ता नहीं करना चाहते। जैसे हम किसी चिड़ियाघर में जानवरों को देखते हैं मगर उनके मामलात में दखल नहीं देते। ये तो अजीब ख्याल है। इसीलिए ब्रेक थ्रू लिसन जैसे प्रोजेक्ट कायनात को सुन रहे हैं कि शायद कोई सिग्नल मिल जाए। लेकिन हॉकिंग ने ये भी कहा था कि अगर राब्ता हो जाए तो मोहतात रहना चाहिए। बिल्कुल, खासतौर पर अगर वो हमसे बहुत ज्यादा तरक्की याफ्ता हों। उन्होंने कोलंबस और अमेरिका के मकामी बाशिंदों की मिसाल दी थी कि ऐसी मुलाकातें कमजोर तहजीब के लिए अक्सर तबाहकुन होती हैं। जी,
تو آخر میں ہم پھر وہیں آ کھڑے ہوتے ہیں، ایک وسیع و عریض کائنات، اور یہ بڑا سوال، کیا ہم اکیلے ہیں یا کہکشائیں بھری پڑی ہیں بس خاموش ہیں؟ ہاں، اور کلیدی نقطہ یہ ہے کہ ثبوت نہیں ملا، اس کا یہ مطلب نہیں کہ امکان بھی نہیں۔ امکانات بہت وسیع ہیں، اور وہ اینتھروپک پرنسپل والی بات۔ کہ شاید ہمارا دیکھنے کا زاویہ ہی محدود ہے۔ بالکل۔ ایک آخری بات جو ذہن میں آتی ہے، اگر کبھی مستقبل میں ہمارا رابطہ کسی ایسی مخلوق سے ہو ہی گیا تو کیا وہ ہمارے جیسے ہوں گے یا بالکل مختلف؟ یہ تو کوئی نہیں جانتا۔ اور کیا اس ملاقات سے پہلے، جیسا ہاکنگ نے اشارہ کیا، ہمیں خود اپنی ان کمزوریوں، اپنی جارحیت پر قابو پانے کی ضرورت نہیں تاکہ ہم خود اپنی بقا تو یقینی بنا لیں؟ یہ شاید سب سے اہم سوال ہے، اپنی بقا اور اپنے مستقل کا سوال۔ خوش آمدید۔ آج ہم اسٹیون ہاکنگز کی کتاب بڑے سوالات کے مختصر جوابات کے چوتھے باب پر ایک گہری نظر ڈالیں گے، جس کا عنوان ہے کیا ہم مستقبل کی پیشگوئی کر سکتے ہیں؟ کوشش یہی ہے کہ کم وقت میں اس اہم سوال پر ہاکنگ کے جو کلیدی خیالات ہیں وہ سامنے لائے جائیں۔ یہ سوال تو بہت پرانا ہے نا، کہ کیا ہم جان سکتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا؟ قدیم زمانے سے لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں، کبھی امید سے تو کبھی ڈر سے، اور ہاکنگ صاحب اسے فزکس کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ وہ پہلے تو کلاسیکی جبریت یعنی کلاسیکل ڈٹرمنزم کی بات کرتے ہیں، یعنی اگر ہمیں کائنات کی ہر چیز کی اس کی موجودہ حالت کا پتہ ہو تو کیا ہم نظریاتی طور پر مستقبل کا بالکل ٹھیک حساب لگا سکتے ہیں؟ جی بالکل۔ یہ خیال بنیادی طور پر فرانسیسی سائنسدان پیئر سائمن لپلاس نے بہت واضح کیا۔ ان کا ماننا تھا کہ اگر کسی ایک لمحے میں کائنات کے ہر ذرے کی پوزیشن اور رفتار معلوم ہو جائے نا، تو اصولاً ہم اس کا پورا ماضی اور مستقبل جان سکتے ہیں۔ وہ مشہور قصہ بھی تو ہے نیپولین والا، جب نیپولین نے پوچھا کہ بھئی خدا کہاں ہے تمہارے اس نظام میں، تو لپلاس نے کہا جناب مجھے اس مفروضے کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ مطلب یہ کہ قوانین اٹل ہیں، وہ بدلتے نہیں۔ لیکن یہ تو صرف تھیوری ہوئی نا، مطلب کاغذ پر۔ عملی طور پر کیا یہ ممکن ہے؟ نہیں، عملی طور پر یہ بہت ہی مشکل ہے۔ ایک تو اتنے اربوں خربوں ذرات کا حساب کون لگائے، اور دوسرا اب پھر وہ کیوس تھیوری، نظریہ انتشار، وہ سامنے آ جاتا ہے۔ اچھا۔ کہ ایک چھوٹی سی تبدیلی، کہیں پر ایک تتلی کا پر پھڑپھڑانا بھی، وہ کہیں دور موسم میں ایک بڑا طوفان لا سکتا ہے۔ اسی لیے تو موسم کی پیشگوئی اکثر آپ نے دیکھا ہوگا قابل اعتبار نہیں ہوتی ہے، سسٹم بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں۔ اچھا، تو لپلاس کا یہ جو صاف ستھرا ایک پریڈکٹیبل کائنات کا خواب تھا وہ زیادہ دیر نہیں چل پایا۔ 20ویں صدی میں تو پھر کوانٹم میکینکس آ گئی، اس نے کیسے تصویر کو بدلا؟ ہاں، کوانٹم میکینکس نے تو آپ کہہ لیں سب کچھ ہی الٹ پلٹ کر دیا۔ میکس پلانک نے یہ بتایا کہ توانائی جو ہے وہ مسلسل نہیں بہتی، بلکہ چھوٹے چھوٹے پیکٹس یا کوانٹا میں آتی ہے۔ یہ سمجھنے کے لیے کہ گرم چیزیں کیسے تابکاری خارج کرتی ہیں، یہ سمجھنا بہت ضروری تھا۔ جیسے آپ کی میز پر رکھا کافی کا کپ آپ کو سن برن کیوں نہیں دیتا؟ کیونکہ اس کے پاس اتنی توانائی ہی نہیں ہے کہ وہ زیادہ توانائی والے الٹرا وائلٹ کوانٹا خارج کرے، وہ کم توانائی والے کوانٹا خارج کرتا ہے۔ اور پھر آیا ہائزنبرگ کا اصول غیر یقینی۔ اس نے تو پیشگوئی کی بنیادوں پر ہی سوال اٹھا دیا ہے نا؟ بالکل۔ 1927 میں ورنر ہائزنبرگ نے یہ بتایا کہ آپ کسی بھی ذرے کی پوزیشن یعنی وہ کہاں ہے اور اس کی رفتار یعنی وہ کس طرف اور کتنی تیزی سے جا رہا ہے، ان دونوں کو بالوقت مکمل درستی سے نہیں جان سکتے۔ اچھا جی، ایک کو زیادہ ٹھیک ناپنے کی کوشش کریں گے تو دوسرا لازمی طور پر بدل جائے گا۔ اگر آپ پوزیشن بالکل ٹھیک جاننے کے لیے تیز روشنی یعنی کم ویو لینتھ والی روشنی استعمال کریں گے تو وہ روشنی خود ہی اس ذرے کی رفتار کو زیادہ دھکا دے کر بدل دے گی۔ تو اگر شروع کا ڈیٹا ہی مطلب بنیادی معلومات ہی غیر یقینی ہیں تو پھر مستقبل کی یقینی پیشگوئی کیسے ہو سکتی ہے؟ لاپلاس کا خواب تو یہیں ٹوٹ گیا۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ آئنسٹائن جیسے عظیم سائنسدان کو بھی یہ امکانات والا پہلو پسند نہیں آیا تھا۔ ان کا وہ مشہور قول ہے نا، خدا پان سے نہیں کھیلتا۔ وہ سمجھتے تھے کہ شاید کوئی گہری حقیقت ہے، کوئی پوشیدہ متغیرات ہے جو ہمیں ابھی معلوم نہیں، لیکن وہ اصل میں ذرات کے رویے کو متعین کرتے ہیں۔ سب کچھ طے شدہ ہے۔ لیکن
کیا یہ پوشیدہ متغیرات واقعی موجود ہیں؟ کیا تجربات سے کچھ ثابت ہوا؟ نہیں، تجربات نے، خاص طور پر جان بیل کے کام نے یہ دکھایا کہ ایسا نہیں ہے. یہ کائنات بنیادی طور پر ہی غیر یقینی ہے. تو شاید ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ جیسا کہ بعد میں کہا گیا، خدا نہ صرف پانسے کھیلتا ہے بلکہ وہ ہر ممکن موقع پر پانسے پھینکتا ہے. یہ کوئی خرابی نہیں، یہ کائنات کی ایک بنیادی خاصیت ہے. یہ بے ترتیبی نہیں بلکہ امکانات کی دنیا ہے. تو پھر کوانٹم میکینکس اس غیر یقینی صورتحال سے نمٹتی کیسے ہے؟ کیا یہ پیشگوئی کے تصور کو بالکل ہی ختم کر دیتی ہے؟ نہیں، ختم نہیں کرتی، بلکہ یہ ایک مختلف قسم کی آپ کہہ لیں امکاناتی پیشگوئی لاتی ہے. کوانٹم میکینکس ویو فنکشن کا استعمال کرتی ہے. یہ ایک ریاضیاتی چیز ہے جو بتاتی ہے کہ کسی خاص جگہ پر ذرہ ملنے کا امکان یعنی پروبیبلٹی کتنی ہے. اور شروڈنگر مساوات ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یہ ویو فنکشن وقت کے ساتھ ساتھ کیسے تبدیل ہوگا، کیسے ایوالو کرے گا. تو ہم یہ تو نہیں بتا سکتے کہ ذرہ ٹھیک یہاں ہوگا، لیکن ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ اس کے یہاں ہونے کا امکان کتنا ہے، وہاں ہونے کا کتنا ہے. یہ ایک طرح کی جبریت ہی ہے، لیکن امکانات کی. اچھا، اور اس ساری بحث میں ہاکنگ بلیک ہولز کا بھی ذکر کرتے ہیں. ان کا کیا کردار ہے پیشگوئی میں؟ ہاں، اس کا ذکر مختصر ہے مگر اہم ہے. بلیک ہولز کی کشش ثقل اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ ایسا سپیس ٹائم کو اتنا زیادہ موڑ دیتے ہیں کہ ان کے اندر سے کوئی معلومات باہر نہیں آ سکتی، روشنی بھی. اسے ایونٹ ہورائزن کہتے ہیں. اب اگر معلومات ہی ایک جگہ پھنس کر غائب ہو جائیں تو ظاہر ہے یہ بھی مستقبل کی پیش گوئی کرنے کی ہماری صلاحیت کو مزید محدود کر دیتا ہے. ہمیں مکمل تصویر نہیں مل پاتی. تو آخر میں گھوم پھر کر سوال وہیں آ جاتا ہے، کیا ہم مستقبل کی پیش گوئی کر سکتے ہیں؟ آج کی اس ساری گفتگو سے کیا نتیجہ نکالا جائے؟ دیکھیں، اسٹیفن ہاکنگ کا جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ سائنس ہمیں تقدیر پر کوئی مکمل کنٹرول نہیں دیتی. ایسا نہیں ہے، بلکہ سائنس ہمیں پیٹرنز پہچاننا سکھاتی ہے، امکانات کا اندازہ لگانا سکھاتی ہے، اور یہ سکھاتی ہے کہ ہم اپنے علم کو ذمہ داری سے کیسے استعمال کریں. یعنی دنیا پیچیدہ ہے، ٹھیک ہے، اور غیر متوقع بھی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بالکل بے بس ہیں. ہم شاید ہر ایک واقعے کا ٹھیک لمحہ نہ بتا سکیں، لیکن ہم نتائج، رجحانات اور خطرات کا اندازہ لگا کر اس کے مطابق تیاری تو کر سکتے ہیں نا؟ بالکل بالکل. یہ باب ہمیں یہی دعوت دیتا ہے کہ مستقبل کو ایک لکھی ہوئی طے شدہ تقدیر کے طور پر نہ دیکھیں، بلکہ اسے امکانات کا ایک میدان سمجھیں. ایک ایسا میدان جسے ہمارے اپنے انتخاب، ہمارا علم اور شاید ہماری ہمت شکل دیتی ہے. واقعی یہ غور طلب بات ہے. اگر مستقبل پوری طرح طے شدہ نہیں ہے تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے آج کے چھوٹے چھوٹے فیصلے بھی کائنات کے بڑے دھارے پر کہیں نہ کہیں اثر انداز ہو سکتے ہیں؟ اس پر ضرور سوچئے گا. اس گہری چھان بین میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ. خوش آمدید. آج ہم ایک ایسے موضوع پر بات کر رہے ہیں جو شاید کائنات کا سب سے بڑا معمہ ہے کہ بلیک ہول کے اندر آخر ہے کیا، اور اس کے لیے ہم اسٹیفن ہاکنگ کی کتاب بریف آنسرز ٹو دا بگ کوسچنز کے 5ویں باب کو دیکھ رہے ہیں. بالکل. اور کہتے ہیں نا کہ حقیقت کبھی کبھی افسانے سے بھی زیادہ عجیب ہوتی ہے. بلیک ہولز کے ساتھ تو یہ بات 100% سچ ہے. مطلب سائنس فکشن لکھنے والے بھی شاید ایسا کچھ نہ سوچ پائیں. ہاں، یہ تو ہے. اچھا، یہ خیال کب شروع ہوا، یہ ڈارک سٹارز والی بات؟ یہ کافی پرانا آئیڈیا ہے. یعنی 1783 میں کیمبرج کے جان مچل نے یہ تصور پیش کیا تھا کہ کچھ ستارے اتنے بڑے، اتنے بھاری ہو سکتے ہیں کہ ان کی کشش ثقل روشنی کو بھی باہر نہ نکلنے دے. لیکن اصل سائنسی بنیاد تو پھر آئنسٹائن کے کام سے ملی ہے نا، ان کی جنرل تھیوری آف ریلیٹیوٹی. جی بالکل. آئنسٹائن نے بتایا کہ گریوٹی یعنی کشش ثقل اسپیس اور ٹائم کو کیسے موڑتی ہے، اور ان کی تھیوری سے ہی یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ اگر ستارہ بہت بہت زیادہ بڑا ہو تو وہ اپنی ہی کشش ثقل کے نیچے دب کر ختم ہو سکتا ہے. ہاں، حالانکہ مزے کی بات یہ ہے کہ آئنسٹائن خود اس خیال سے کچھ ہچکچاتے تھے. اچھا جی، لیکن پھر جان ویلر آئے جنہیں اس کہانی کا ہیرو کہا جا سکتا ہے. انہوں نے 50 اور 60 کی دہائی میں اس پر بہت زور دیا، اور 1967 میں انہوں نے ہی یہ نام دیا بلیک ہول. اور وہ نو ہیئر تھیورم بھی انہی کا تھا کہ بلیک ہول کے بال نہیں ہوتے.
बिल्कुल, जिसका मतलब ये था कि बाहर से आप ब्लैक होल के बारे में सिर्फ 3 चीजें जान सकते हैं: उसकी कमियत यानी मास, उसका इलेक्ट्रिक चार्ज और वो घूम रहा है या नहीं यानी उसकी रोटेशन। बाकी सब कुछ छुप जाता है। तो ये बनते कैसे हैं आखिर? कोई सितारा कैसे ब्लैक होल बन जाता है? देखें, जब एक बहुत बड़ा सितारा, मतलब सूरज से कई गुना बड़ा सितारा, अपना सारा ईंधन जला देता है, तो उसमें मजीद फ्यूजन नहीं हो पाती? हाँ, तो वो अपनी ही ग्रेविटी का मुकाबला नहीं कर पाता और अंदर की तरफ सिकुड़ना शुरू हो जाता है। और अगर उसकी कमियत एक खास हद से ज्यादा हो, जिसे चंद्रशेखर लिमिट कहते हैं, तो वो बस सिकुड़ता चला जाता है एक नुक्ते तक। एक नुक्ता यानी सिंगुलैरिटी? बिल्कुल, लामुतनाही कसाफत, इन्फिनिट डेंसिटी का मकाम, जहां हमारे फिजिक्स के सारे कानून वो काम करना छोड़ देते हैं। ये तो सोचकर ही अजीब लगता है। स्पेस और टाइम का खात्मा? जी, और इस सिंगुलैरिटी के इर्द गिर्द एक बाउंड्री होती है, एक हद। उसे कहते हैं इवेंट होराइजन। इवेंट होराइजन? ये वो जगह है जहां से वापसी नामुमकिन है। हाँ, ये पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है। यहां ग्रेविटी इतनी ज्यादा होती है कि रोशनी तक बाहर नहीं निकल सकती। यूं समझें कि जैसे आप नियाग्रा आबशार में कश्ती लेकर बिल्कुल किनारे तक पहुंच जाएं। एक बार हद पार की तो बस। और अगर कोई इसमें गिर जाए, वो स्पेगेटिफिकेशन वाली बात, क्या वो वाकई होती है? हाँ, वो होती है, लेकिन ये ब्लैक होल के साइज पर मुनहसिर है। अगर ब्लैक होल छोटा है, सूरज से बस चंद गुना बड़ा, तो आप इवेंट होराइजन तक पहुंचने से पहले ही ग्रेविटी का फर्क आपके सर और पैरों पर इतना ज्यादा होगा कि जिस्म लंबाई में खिंच जाएगा। बिल्कुल, लंबाई में खिंच जाएगा और चौड़ाई में पिचक जाएगा, जैसे स्पेगेटी नूडल। ओ खुदाया! लेकिन अगर ब्लैक होल बहुत बड़ा हो, जैसे हमारी गैलेक्सी के मरकज वाला, वो तो 40 लाख सूरजों जितना बड़ा है। हाँ, इतने बड़े ब्लैक होल में सूरत हाल थोड़ी मुख्तलिफ है। आप इवेंट होराइजन को शायद बगैर कुछ खास महसूस किए पार कर जाएंगे, क्योंकि ग्रेविटी का फर्क इतना शदीद नहीं होगा फौरन। अच्छा, तो सफर जारी रहेगा कुछ देर तक, लेकिन इख्तिताम वही है, सिंगुलैरिटी पर पहुंचकर वजूद खत्म। ठीक है, मगर क्या ब्लैक होल वाकई पूरी तरह ब्लैक हैं? आपने नो हेयर थ्योरम बताया, लेकिन स्टीफन हॉकिंग ने तो। यही तो हॉकिंग की शानदार इनकलाबी दरियाफ्त थी। 1974 में उन्होंने बताया कि क्वांटम मैकेनिक्स के असरात की वजह से ब्लैक होल्स असल में ब्लैक नहीं है। वो हल्की सी रेडिएशन खारिज करते हैं, जर्रात खारिज करते हैं। यानी वो चमकते हैं हल्का सा? एक तरह से हाँ, इसे हॉकिंग रेडिएशन कहते हैं। ये ऐसा है जैसे वो कोई गर्म जिस्म हो जिसका दर्जा हरारत उसके साइज पर मुनहसिर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो हमेशा के लिए नहीं रहते, वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाते हैं। बिल्कुल, वो रेडिएशन खारिज करके अपनी कमियत, अपना मास खोते रहते हैं और अरबों खरबों साल बाद मुकम्मल तौर पर बुखारात बन के उड़ जाएंगे। ये तो पूरी तस्वीर ही बदल देता है। लेकिन फिर एक सवाल पैदा होता है ना? कौन सा सवाल? वो इन्फॉर्मेशन का, मालूमात का। अगर ब्लैक होल खत्म हो जाता है तो उसमें गिरने वाली हर चीज की मालूमात, मसलन किसी किताब की कहानी, उसका क्या बनता है? इन्फॉर्मेशन पैराडॉक्स, मालूमाती तजाद। ये पिछले 40-50 साल से थ्योरेटिकल फिजिक्स का सबसे बड़ा सरदर्द है, क्योंकि हॉकिंग रेडिएशन तो बिल्कुल बेतरतीब, रैंडम लगती है, उसमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं लगती। हाँ, और अगर मालूमात वाकई हमेशा के लिए जाया हो जाती हैं, तो ये फिजिक्स के बुनियादी उसूलों के खिलाफ है। ये साइंसी जबरियत यानी साइंटिफिक डिटर्मिनिज्म की खिलाफ वर्जी है। मतलब हम कायनात के मुस्तकबिल की पेशगोई नहीं कर पाएंगे? बिल्कुल, ये एक बहुत गहरा मसला है। तो क्या इसका कोई हल निकला? हॉकिंग ने खुद इस पर मजीद काम किया? जी, अपनी जिंदगी के आखिरी सालों में उन्होंने अपने साथियों पेरी और एस्ट्रोमिंगर के साथ मिलकर एक मुमकिना हल पेश किया। उन्होंने स्पेस टाइम की कुछ नई दरियाफ्ता शुदा सिमेट्रीज पर काम किया। सिमेट्रीज? जी, और उनका ख्याल ये था कि ब्लैक होल्स के सिर्फ 3 बाल नहीं होते, मास, चार्ज, रोटेशन, बल्कि इनमें बहुत सारे लातदाद नर्म किस्म के बाल होते हैं, जिन्हें वो सुपर ट्रांसलेशन हेयर कहते हैं। सुपर ट्रांसलेशन हेयर, ये क्या है? ये एक पेचीदा तस्वुर है, लेकिन सादा लफ्जों में ये शायद इवेंट होराइजन पर मालूमात को किसी तरह से महफूज रखते हैं।
उनके और साशा हॉको के ताज़ा तरीन हिसाबात ये इशारा देते हैं कि शायद ये बॉल ही ब्लैक होल में गिरने वाली तमाम मालूमात को संभाले रखते हैं। अगर ये बात सही निकली तो मतलब इन्फॉर्मेशन जाया नहीं होती? शायद नहीं। ये एक बहुत ही एक्टिव एरिया ऑफ रिसर्च है। अगर ये साबित हो जाए तो ये फिजिक्स में एक और इनकलाब होगा। तो खुलासा ये है कि ब्लैक होल सिर्फ कायनाती खला नहीं है, बल्कि ये तो एक तरह से लेबोरेटरीज हैं जहां कायनात के गहरे राज छुपे हैं। बिल्कुल, स्टीफन हॉकिंग ने हमें यही दिखाया। उनका मुतालिया हमें जनरल रिलेटिविटी और क्वांटम मैकेनिक्स को मिलाने की तरफ ले जाता है। ब्लैक होल के अंदर क्या है ये जानने की कोशिश असल में हमें वजूद और हकीकत की हदों तक ले जाती है, और ये याद दिलाता है कि कायनात के सबसे तारीक कोने भी वो रोशनी का जरिया बन सकते हैं, दरियाफ्त का, नए सवालात का और हैरत का। तहकीक तो अभी जारी है और ये देखना वाकई बहुत दिलचस्प होगा कि क्या ये सुपर ट्रांसलेशन हेयर वाला आइडिया वाकई काम करता है या नहीं। जी बिल्कुल, ये हमारी कायनात की समझ को एक नई शक्ल दे सकता है। आज की गुफ्तगू के लिए बहुत शुक्रिया। सुनने वालों का भी शुक्रिया। इल्म और कायनात के राजों की इस खोज में हमारे साथ रहें। लर्न विद हमजा याकूब में खुशामदीद। आज हम एक बहुत ही दिलचस्प मौजू पर बात करने वाले हैं, स्टीवन हॉकिंग की मशहूर किताब बड़े सवालात के मुख्तसर जवाबात। जी हाँ। इसका छठा बाब, क्या वक्त में सफर मुमकिन है? ये सवाल तो सदियों पुराना है, साइंस फिक्शन का पसंदीदा मौजू। बिल्कुल, लेकिन हॉकिंग इसे सिर्फ फिक्शन नहीं समझते, वो इसे साइंस की नजर से भी देखते हैं। जी, वो दोनों जावियों से देखते हैं, तखय्युल भी और साइंसी सख्ती भी। तो क्या कहती है साइंस? क्या हम वक्त में सफर कर सकते हैं? हॉकिंग का क्या ख्याल था? देखें, हॉकिंग वजाहत करते हैं कि आइंस्टाइन का नजरिया इजाफियत, वो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जिसे कहते हैं जी, वो असल में वक्त में सफर की एक शक्ल की इजाजत देता है। अच्छा, कौन सी शक्ल? मुस्तकबिल की तरफ सफर। मुस्तकबिल की तरफ? वो कैसे? नजरिया इजाफियत कहता है कि वक्त मुतलक नहीं है, ये रफ्तार और ग्रेविटी यानी कशिश शकल पर मुनस्सिर है। ठीक। या फिर किसी बहुत भारी चीज जैसे ब्लैक होल के नजदीक वक्त गुजारें ओ, तो आपके लिए वक्त बाकी कायनात के मुकाबले में आहिस्ता गुजरेगा। आहिस्ता? जी हाँ, सुस्त हो जाएगा। तो जब आप वापस आएंगे आपके लिए शायद चंद साल गुजरे हों, लेकिन जमीन पर सदियां बीत चुकी होंगी। तो आप मुस्तकबिल में पहुंच गए? बिल्कुल, मौसर तरीके से आप मुस्तकबिल में हैं। वाह! तो ये तो फिजिक्स के उसूलों में मुमकिन है, कम से कम नजरियाती तौर पर। जी, नजरियाती तौर पर बिल्कुल मुमकिन है। टेक्नोलॉजी का मसला अलग है। सही, लेकिन असल सवाल तो वो है जो सबको ज्यादा दिलचस्प लगता है, माजी का सफर। हाँ, माजी का सफर। वो बहुत ज्यादा पेचीदा मामला है। क्यों? क्या वो मुमकिन नहीं? हॉकिंग इसके लिए कुछ बहुत ही अजीबो गरीब नजरियाती इम्कानात बताते हैं, जैसे वर्म होल्स। वर्म होल्स? ये तो फिल्मों वाली बात लगती है। जी, ये स्पेस टाइम में फर्जी शॉर्टकट्स या सुरंगें हैं जो शायद वक्त के दो मुख्तलिफ नुक्तों को जोड़ सकें। यानी एक रास्ता माजी की तरफ, शायद। एक और तस्वुर है बंद टाइम लाइक क्रूज का। ये ऐसे रास्ते हैं जो घूम कर अपने आगाज पर ही खत्म होते हैं, यानी माजी में। लेकिन ये वर्म होल्स वगैरह, क्या ये सिर्फ रियाजी की बातें हैं या? देखें, उन्हें खुला रखने के लिए एक बहुत ही खास किस्म की चीज चाहिए, मनफी तवानाई या मनफी कमियत वाला मादा। मनफी तवानाई? ये क्या होती है? ये आम मादे के उलट है। आम मादा कशिश करता है, ये धकेलता है, मतलब एंटी ग्रेविटी जैसा कुछ। क्या ऐसी कोई चीज है भी? यहीं पर बात बहुत ज्यादा क्यास हराई वाली हो जाती है। क्लासिकी फिजिक्स में तो नहीं। अच्छा। लेकिन क्वांटम फिजिक्स में कुछ खास हालात में, जैसे कैंजिमेर इफेक्ट है जी, वहां शायद ऐसी जगह हो जहां तवानाई इर्द गिर्द से कम हो, जिसे मनफी समझा जा सकता है, मगर क्या उसे वर्म होल बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं, ये अभी कोई नहीं जानता। तो मतलब बहुत ही अगर मगर वाली बात है। बिल्कुल। मुझे याद आया, हॉकिंग ने इस पर वो मशहूर तजर्बा भी तो किया था, पार्टी वाला। जी हाँ, वो बड़ा दिलचस्प किस्सा है। 2009 में उन्होंने एक पार्टी रखी। किसके लिए? वक्त के मुसाफिरों के लिए। लेकिन चालाकी ये की कि दावतनामे पार्टी होने के बाद शाये किए। बाद में? क्यों? ताकि अगर मुस्तकबिल में कोई वक्त में सफर करके माजी में आ सकता हो तो वो ये दावतनामा देखकर पार्टी में पहुंच जाए। और कोई आया? कोई नहीं आया, बिल्कुल खाली रही पार्टी।
تو ہاکنگ نے کیا نتیجہ نکالا؟ ان کا خیال تھا کہ یہ اس بات کا ایک اشارہ ہے کہ شاید ماضی کا سفر ممکن نہیں ہے، یا کم از کم آسان تو بالکل نہیں۔ ویسے بھی ماضی کے سفر میں وہ منطقی مسائل بھی تو ہیں، وہ دادا والا پیراڈاکس۔ جی، گرینڈ فادر پیراڈاکس بہت مشہور ہے۔ وہ کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ اگر آپ ماضی میں جا کر اپنے پیدا ہونے سے پہلے اپنے دادا کو مار دیں تو کیا ہوگا؟ ہاں، اگر دادا ہی نہیں تو آپ کیسے پیدا ہوں گے؟ بالکل، اور اگر آپ پیدا ہی نہیں ہوئے تو ماضی میں جا کے انہیں مارے گا کون؟ یہ ایک لاجیکل کانٹرڈکشن، ایک تضاد ہے۔ تو اس کا کیا حل ہے؟ کیا کوئی حل سوچا گیا ہے؟ دو ممکنہ جواب سوچے جاتے ہیں۔ ایک ہے کنسسٹنٹ ہسٹریز، یعنی تاریخ اپنے آپ کو محفوظ رکھتی ہے۔ مطلب آپ ماضی بدل نہیں سکتے۔ اگر آپ ماضی میں گئے بھی تو وہی کریں گے جو پہلے سے ہو چکا ہے۔ آپ کی موجودگی ہی اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ نے دادا کو نہیں مارا۔ اچھا، اور دوسرا نظریہ؟ وہ ہے آلٹرنیٹو ہسٹریز یا متوازی ٹائم لائنز کا، کہ جب آپ ماضی میں جاتے ہیں تو ایک نئی تاریخ شروع ہو جاتی ہے۔ ہاکنگ کس طرف تھے؟ وہ زیادہ تر پہلے نظریے یعنی کنسسٹنٹ ہسٹریز کی طرف مائل تھے۔ لیکن پھر بھی وہ ماضی کے سفر کے امکان کو مکمل طور پر رد نہیں کرتے تھے؟ نہیں، مکمل رد نہیں، لیکن وہ بہت محتاط تھے۔ انہوں نے ایک اور خیال پیش کیا تھا، کرونولوجی پروٹیکشن کنجیکچر۔ یہ کیا ہے؟ ان کا مفروضہ تھا کہ شاید فزکس کے قوانین خود ہی ماضی کے سفر کو روکتے ہیں۔ جیسے ہی کوئی ایسی کوشش ہوتی ہے جو تاریخ کو بدل سکے، شاید کوانٹم اثرات اتنے شدید ہو جاتے ہیں کہ وہ راستہ ہی بند کر دیتے ہیں۔ گویا کائنات خود اپنی حفاظت کر رہی ہے؟ جی، کچھ ایسا ہی، ایک طرح کا سیفٹی میکینزم۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ مستقبل کا سفر وہ تو ریلیٹیوٹی کے تحت ممکن لگتا ہے، جی ہاں، لیکن ماضی کا سفر بہت مشکل، شاید ناممکن اور منطقی مسائل سے بھرا ہوا۔ بالکل۔ ہاکنگ یہی کہتے ہیں کہ بھلے یہ سائنس فکشن لگے، سوال بہت سنجیدہ ہے۔ یہ ہمیں وقت، خلا اور حقیقت کی نوعیت پر غور کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ صحیح، یعنی ان سوالوں سے ہی نئی چیزیں پتہ چلتی ہیں۔ جی، چاہے وہ وقت کا سست ہونا ہو یا ورم ہولز کی عجیب باتیں، یہ سوال ہمیں کائنات کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں۔ اور کبھی کبھی جواب سے زیادہ اہم سوال خود ہوتا ہے۔ بالکل، وہ جستجو، وہ کوشش، وہی اصل چیز ہے۔ کیا وقت میں سفر ممکن ہے؟ پر اسٹیفن ہاکنگ کے خیالات کی اس گہرائی میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ جی شکریہ۔ اگر اس گفتگو نے آپ کے ذہن میں بھی نئے سوالات پیدا کیے ہیں تو ہمیں تبصروں میں ضرور بتائیں، اور ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہم یہاں لرن ود حمزہ یعقوب پر کائنات کے اسرار سے پردہ اٹھاتے رہیں گے۔ آج ہم اسٹیفن ہاکنگ کے ایک بہت گہرے اور شاید سب سے اہم سوال پر بات کر رہے ہیں کہ کیا انسانیت زمین پر باقی رہے گی؟ جی بالکل۔ یہ خیالات ان کی کتاب بڑے سوالوں کے مختصر جوابات سے ہیں، جہاں وہ ہمارے اپنے مستقبل کا جائزہ لیتے ہیں۔ بالکل، اور یہ سوال آج کل بہت زیادہ سنگین محسوس ہوتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جنوری 2018 میں وہ جو قیامت کی گھڑی ہے، جی، ڈومز ڈے کلاک۔ ہاں، ڈومز ڈے کلاک، ایٹمی سائنسدانوں نے اسے آدھی رات سے صرف 2 منٹ پہلے سیٹ کیا تھا۔ 2 منٹ؟ جی، یہ گھڑی 1947 میں بنی تھی اور یہ دکھاتی ہے کہ دنیا عالمی تباہی سے کتنی قریب ہے، چاہے وہ ایٹمی ہو یا ماحولیاتی۔ تو یہ سرجنگ کے بعد سب سے خطرناک پوائنٹ تھا۔ بالکل، سرجنگ کے عروج کے بعد سے یہ سب سے زیادہ تشویشناک مقام تھا۔ یہ واقعی سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ ہاکنگ کا اپنا نقطہ نظر بھی تو تھا نا، ان کی کتاب کا عنوان وقت کی مختصر تاریخ تھا، اور انہیں خود ڈاکٹروں نے کہا تھا کہ چند سال ہیں، مگر وہ 76 سال جیے۔ جی۔ اور وہ موجودہ سیاسی حالات کو بھی تشویش سے دیکھتے تھے، خاص طور پر جہاں کم تجربہ کار رہنما بڑے فیصلے کر رہے ہوں۔ ہاں بالکل، ہاکنگ کا لہجہ کافی آپ کہہ سکتے ہیں سنجیدہ تھا۔ ان کے مطابق زمین کو اتنے زیادہ خطرات ہیں اور اتنے بڑے ہیں کہ مثبت رہنا مشکل ہو جاتا ہے۔ خطرات حقیقی ہیں، بہت حقیقی اور بہت زیادہ۔ تو چلیں ان خطرات پر تھوڑی بات کریں۔ پہلا تو یہ ہے کہ زمین ہمارے لیے چھوٹی پڑ رہی ہے۔ جی، یہ ہاکنگ کا بنیادی نقطہ تھا کہ ہم اس سیارے کے وسائل کو بہت تیزی سے استعمال کر رہے ہیں، خطرناک حد تک تیزی سے۔
اور اسی سے جڑا ہوا ہے پھر وہ ماحولیاتی تبدیلی کا بڑا مسئلہ. جی ہاں، یہ شاید سب سے بڑا خطرہ ہے. درجہ حرارت بڑھ رہا ہے، برف پگھل رہی ہے، جنگلات ختم ہو رہے ہیں، آبادی کا دباؤ ہے. بیماریاں، پانی کی کمی. بالکل. قحط، جنگیں، جانوروں کی نسلیں ختم ہو رہی ہیں. فہرست لمبی ہے اور یہ سب چیزیں مل کر ایک دوسرے کو مزید خراب کر رہی ہیں. مطلب خود بخود بگڑتا جائے. جی، یہی سب سے خوفناک پہلو ہے کہ گلوبل وارمنگ ایک ایسے پوائنٹ پر پہنچ جائے جہاں وہ رکے نہیں، خود ہی بڑھتی چلی جائے. کیسے؟ دیکھیں، جیسے برف پگھلتی ہے تو زمین سورج کی روشنی کم منعکس کرتی ہے تو اور گرمی ہوتی ہے. اچھا. جنگلات کم ہوتے ہیں تو ہوا سے کاربن ڈائی آکسائڈ کم جذب ہوتی ہے. سمندر گرم ہوتے ہیں تو وہ خود CO2 چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں. او. ہاکنگ نے تو یہاں تک کہا کہ یہ ہمیں زہرا یعنی وینس جیسے حالات کی طرف لے جا سکتا ہے. وینس؟ جہاں 250 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت ہے. جی، اور گندھب کے تیزاب کی بارش. تصور کریں ذرا. اللہ، یہ تو ناقابل تصور ہے. تو مطلب ہمیں فوری طور پر کچھ کرنا ہوگا کاربن اخراج کم کرنے کے لیے، شاید کیوٹو پروٹوکول سے بھی زیادہ سخت اقدامات. بالکل. ہاکنگ کا یہی کہنا تھا کہ ٹیکنالوجی تو ہے ہمارے پاس، لیکن سیاسی عزم نہیں. ہاں، سیاسی ارادہ وہ اکثر کمزور ہوتا ہے. یہ ایک مسئلہ ہے. اچھا، ماحولیاتی تبدیلی کے علاوہ ایٹمی جنگ کا خطرہ وہ تو ابھی بھی ہے. جی بالکل ہے. سرجنگ شاید ختم ہو گئی ہو لیکن ہتھیار تو موجود ہے. اور حادثے کا امکان یا دہشت گردوں کے ہاتھ لگنے کا خطرہ یا نئے ایٹمی ممالک، یہ سب حقیقی خطرات ہیں. آج بھی اتنے ہتھیار ہیں کہ پوری انسانیت کئی بار ختم ہو سکتی ہے. اور پھر وہ سیارچوں کا ٹکراؤ، ایسٹرائڈز، اس بارے میں کم بات ہوتی ہے. جی، لیکن ہاکنگ اسے طبیعت اور امکانات کے قوانین کے تحت تقریباً یقینی سمجھتے تھے. یقینی؟ ہاں، مطلب شاید فوری خطرہ نہ ہو لیکن طویل مدت میں، جیسے 6.5 کروڑ سال پہلے ہوا تھا جس سے ڈائنوسارز ختم ہوئے. صحیح. ان کے مطابق ایسا دوبارہ ہونا لازم ہے اور ہمارے پاس فی الحال اس سے بچنے کا کوئی پکا طریقہ نہیں ہے. تو ان تمام خطرات کو دیکھتے ہوئے ہاکنگ کا حل کیا تھا؟ ان کا بنیادی استدلال یہ تھا کہ انسانیت کی طویل مدتی بقا کے لیے ہمیں زمین چھوڑنی پڑے گی. زمین چھوڑنی پڑے گی؟ جی، ہمیں ایک ملٹی پلانیٹری سپیشیز بننا ہوگا. جیسے وہ کہتے تھے کہ تمام انڈے ایک ہی ٹوکری میں نہیں رکھنے چاہیے. اچھا، یعنی ان کا خیال تھا کہ اگلے 1000 سال میں زمین پر کوئی بڑی تباہی تقریباً یقینی ہے. ہاں، ان کی پیشگوئی کچھ ایسی ہی تھی، چاہے وہ ماحولیاتی ہو یا ایٹمی. یہ تو کافی مایوس کن بات لگتی ہے. تو خلا میں جانا صرف تجسس نہیں بلکہ ضرورت ہے. بالکل، بقا کی ضرورت. اور وہ یہ بھی نہیں مانتے تھے کہ انسانیت بس ایک جگہ آ کر ٹھہر جائے گی جیسے سٹار ٹریک میں دکھاتے ہیں. ہاں، کہ بس ایک سٹیٹک مستقبل ہو. جی نہیں، ان کا خیال تھا کہ ارتقاء جاری رہے گا، شاید اور تیزی سے. اور اسی میں وہ جینیاتی انجینئرنگ کی بات کرتے تھے کہ ہمیں اپنا DNA بدلنا پڑے گا. جی، یہ بہت متنازع بات ہے لیکن ہاکنگ اسے ناگزیر سمجھتے تھے. ناگزیر کیوں؟ ان کا خیال تھا کہ مستقبل کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جیسے لمبے خلائی سفر یا بدلتے ماحول، ہمیں شاید خود کو حیاتیاتی طور پر بہتر بنانا پڑے. مطلب خود کو اپ گریڈ کرنا ایک طرح سے. وہ کہتے تھے کہ اگر ہم نہیں کریں گے تو کوئی اور کرے گا. اور مصنوعی ذہانت AI کا بھی ذکر تھا. ہاں، مختصر طور پر کہ وہ بھی ایک امکان ہے کہ AI ہم سے آگے نکل جائے. یہ ایک اور بڑا سوال ہے. تو خلاصہ یہ ہے کہ زمین پر فوری خطرات ہیں، خاص طور پر ماحولیاتی تبدیلی. جی، اور ایٹمی جنگ. اور طویل مدتی بقا کے لیے ہمیں شاید باہر نکلنا ہوگا اور خود کو بدلنا ہوگا. بالکل. اور دیکھیں، یہاں ایک دلچسپ نکتہ ہے کہ جن چیزوں نے یہ مسائل پیدا کیے ہیں، ہماری سائنس، ہماری ٹیکنالوجی، ہاں، جیسے ایٹمی ہتھیار یا فاسل فیول، جی، شاید وہی چیزیں ہمیں بچا بھی سکتی ہیں. خلائی سفر، جینیٹک انجینئرنگ، شاید AI بھی. تو سوال یہ ہے کہ کیا ہماری حکمت، ہماری سمجھداری، ہماری ٹیکنالوجی کی رفتار کے ساتھ چل پائے گی؟ بالکل.
यही वो बड़ा सवाल है जो स्टीफन हॉकिंग हमारे सोचने के लिए छोड़ गए हैं। आज हम इंसानियत के शायद सबसे बड़े सवालों में से एक पर गौर कर रहे हैं स्टीफन हॉकिंग की नजर से। क्या हमारा मुस्तकबिल सितारों में है? हम उनकी किताब बड़े सवालात के मुख्तसर जवाबात के बाब 8 को देख रहे हैं। क्या हमें खला में आबादकारी करनी चाहिए? जी बिल्कुल। हॉकिंग जो हैं वो जमीन की बका के खतरात से बात को आगे बढ़ाते हैं और हमें बाहर मतलब सितारों की तरफ, मर्रेख की तरफ देखने को कहते हैं। असल में उनका नुक्ता ये है कि अगर इंसानियत को लंबे अरसे तक रहना है तो भाई एक सैयारे तक महदूद रहना ये ठीक नहीं है, ये खतरनाक है। अच्छा, तो मतलब ये कोई शौकिया खलाई सफर या कोई फैंटेसी नहीं बल्कि एक जरूरत है। हॉकिंग के नजदीक तो बिल्कुल यही बात है। देखिए, हमारी अपनी टेक्नोलॉजी, माहौल पर जो हम असर डाल रहे हैं और खैर खुद को तबाह करने की जो सलाहियत है, इस सब ने जमीन को एक आप समझे नाजुक मोड़ पर ला खड़ा किया है। तो खला में फैलना ये एक तरह से तहजीब के लिए बैकअप प्लान जैसा है। लेकिन ये सिर्फ खतरे से बचने की बात तो नहीं है ना, इसमें एक बड़ा विजन भी लगता है, कोई दरियाफ्त का जज्बा, आगे बढ़ने की ख्वाहिश, एक कसीर सैयाराती नो बनने का ख्वाब। जी हाँ, बिल्कुल। ये सिर्फ बचाव नहीं है बल्कि इंसानी फितरत, वो खोज की जो जिबिल्लत है और तरक्की का तकाजा भी है। हॉकिंग मानते थे कि साइंसी और इंजीनियरिंग चैलेंजेस तो हैं, बहुत बड़े हैं, लेकिन उनका पैगाम फिर भी उम्मीद का था कि शायद सितारों की तरफ देखते हुए हम खुद को भी, इंसान होने का मतलब भी दोबारा समझ पाएं। तो आइए देखते हैं कि इस सफर की वजूहात क्या बताते हैं वो। हाँ, यही पहला सवाल जहन में आता है। भाई, जमीन पर इतने मसाइल हैं, ये पैसा वहां क्यों ना खर्च करें? खला में जाने के आखिर तुक क्या है? हॉकिंग क्या कहते हैं इस पर? उनका जवाब बड़ा दिलचस्प है। वो कहते हैं क्योंकि खला वहां है, मतलब हमारे चारों तरफ है। उनकी दलील है कि जमीन ना छोड़ना तो ऐसे ही है जैसे किसी जजीरे पर लोग फंसे हों और बच निकलने की कोशिश ही ना करें। उन्होंने कोलंबस की मिसाल भी दी कि कैसे नई दुनिया की दरियाफ्त ने पुरानी दुनिया को बदल डाला था। इसी तरह वो समझते थे कि खला में फैलना इंसानियत के मुस्तकबिल को बिल्कुल बदल देगा। तो ये कोई मतलब कल या परसों की बात नहीं है, ये तो एक बहुत ही लंबा तवील मुद्दती मंसूबा लगता है। ओ बिल्कुल, सैकड़ों या शायद हजारों साल पर मोहित मंसूबा। हॉकिंग ने एक मुमकिना टाइमलाइन का अंदाजा भी दिया है, जैसे 30 साल में चांद पर बेस, कोई 50 साल में मरीख तक इंसान पहुंच जाए और शायद 200 साल लग जाएं बैरूनी सैयारों के चांदों तक इंसानों को तहकीक के लिए भेजने में। और खर्चे का क्या? ये तो बहुत महंगा सौदा लगता है। हाँ, महंगा तो है, लेकिन हॉकिंग का कहना था कि अगर हम खलाई बजट को 20 गुना भी बढ़ा दें तब भी ये दुनिया की मजमूई पैदावार यानी जीडीपी का एक बहुत मामूली हिस्सा ही रहेगा। ये मुझे 1960 की दहाई की वो खलाई दौड़ याद आ रही है। उसने कैसे साइंस और टेक्नोलॉजी में एक नई जान डाल दी थी। तो क्या नए मकासद जैसे चांद या मरीख पर बेस बनाना वैसी ही कोई तहरीक दोबारा पैदा कर सकते हैं? हॉकिंग का बिल्कुल यही ख्याल था। उनके मुताबिक वाज़ेह अहदाफ, जैसे कहें कि 2050 तक चांद पर बेस हो या 2070 तक मरीख पर इंसान उतरें, ये अवाम की दिलचस्पी और सरमायाकारी दोनों को दोबारा बढ़ा सकते हैं। अब सवाल यह है कि अगर जाना है तो कहां? पहला पड़ाव तो चांद ही लगता है ना? सबसे करीब है। चांद करीब जरूर है, लेकिन वहां मसले हैं। ना तो कोई खास माहौल है, ना मैग्नेटिक मैदान जो खतरनाक तापकारी से बचा सके। तो मरीख जो है वो अगला मंथकी कदम लगता है। मरीख क्यों? वहां माजी में पानी के वाज़ेह सबूत मिले हैं। इससे उम्मीद पैदा होती है कि शायद कभी जिंदगी रही हो या मुस्तकबिल में मुमकिन हो सके। हालांकि आज उसकी सतह पर माया पानी नहीं रह सकता। अच्छा, और निजामे शमसी से बाहर क्या वहां भी कोई उम्मीद है? बिल्कुल। हमारे करीब हजारों सितारे हैं और उनमें से बहुत सौ के गिर्द ऐसे सियारे हो सकते हैं जो गोल्डीलॉक्स जोन में हों, यानी ऐसी जगह जहां दर्जा हरारत इतना हो कि पानी माया हालत में रह सके। प्रॉक्सिमा भी एक मिसाल है जो सिर्फ 4 नूरी साल दूर है। सिर्फ 4 नूरी साल? लेकिन 4 नूरी साल भी तो बहुत ज्यादा फासला है। आजकल की जो रॉकेट टेक्नोलॉजी है उससे तो वहां पहुंचना नामुमकिन सा लगता है। बिल्कुल नामुमकिन है। कीमियाई रॉकेट तो बहुत ही सुस्त हैं, लाखों साल लग जाएंगे। यहीं पर फिर वो ब्रेक थ्रू स्टारशॉट जैसे मंसूबे आते हैं जिनमें हॉकिंग खुद भी शामिल थे। अच्छा,
یہ کیا منصوبہ ہے؟ ان کا آئیڈیا یہ ہے کہ بہت چھوٹے تقریباً ڈاک ٹکٹ کے سائز کے خلائی جہاز نینو کرافٹ بنائے جائیں. انہیں بہت ہلکی لائٹ سیلز یعنی روشنی کے بادبانوں سے جوڑا جائے اور پھر زمین سے بہت طاقتور لیزر شعاؤں سے ان بادبانوں کو دھکیلا جائے. روشنی کے بادبان مطلب روشنی سے چلنے والے؟ یہ تو بالکل سائنس فکشن جیسا لگتا ہے. لگتا ضرور ہے لیکن اس کے پیچھے ٹھوس سائنس ہے. خیال یہ ہے کہ ان لیزر شعاؤں سے ان نینو کرافٹ کو روشنی کی رفتار کے تقریباً 5ویں حصے تک یعنی 20% تک تیز کیا جا سکتا ہے. 20% روشنی کی رفتار سے؟ جی ہاں، اور اس رفتار سے الفا سینٹوری تک پہنچنے میں صرف 20 سال لگ سکتے ہیں. صرف 20 سال میں دوسرے ستارے تک؟ یہ تو انسانیت کے لیے ایک نیا باب کھول دے گا. لیکن یہ آسان تو نہیں ہوگا نا؟ انجینئرنگ کے مسائل تو ہوں گے. بہت بڑے مسائل ہوں گے. یہ ننھے جہاز خلا میں اتنی تیز رفتاری سے کیسے محفوظ رہیں گے؟ ٹکراؤ سے کیسے بچیں گے؟ پھر اربوں میل دور لیزر کو ان چھوٹے بادبانوں پر فوکس رکھنا، اور پھر سب سے بڑا چیلنج وہاں سے ڈیٹا واپس زمین پر بھیجنا. یہ سب بہت مشکل ہے، مگر ہاکنگ کا پختہ یقین تھا کہ اگر یہ ممکن ہو گیا تو یہ وہ لمحہ ہوگا جب انسانی تہذیب صحیح معنوں میں بین الستاروی بنے گی. تو خلاصہ یہ ہے کہ اسٹیون ہاکنگ کے نزدیک ہماری تقدیر ستاروں سے جڑی ہے، اس لیے نہیں کہ زمین اہم نہیں رہی، بلکہ اس لیے کہ کھوج کرنا، آگے بڑھنا یہ ہماری فطرت میں ہے، اور بقا کے لیے دور اندیشی بھی ضروری ہے. بالکل یہی بات ہے. یہ باپ ہمیں چیلنج کرتا ہے کہ ہم بڑے خواب دیکھیں، خلائی سائنس میں سرمایہ کاری کریں اور ایک ایسے مستقبل کا تصور کریں جہاں انسانیت کائنات میں اپنی موجودگی کو وسعت دے، خوف کی وجہ سے نہیں بلکہ ایک مقصد اور امید کے ساتھ. لیکن ساتھ ہی جیسا کہ آپ نے کہا، ہاکنگ یہ بھی یاد دلاتے ہیں کہ خلا میں جانا زمین کے مسائل سے فرار کا راستہ نہیں ہے. ہمیں اپنے گھر یعنی زمین کا خیال رکھنا ہی ہوگا، چاہے ہم کہیں اور جانے کی تیاری ہی کیوں نہ کر رہے ہوں. جی، یہ بہت اہم نکتہ ہے. اور ایک آخری بات جو وہ سوچنے کے لیے چھوڑ جاتے ہیں، صرف فرض کریں کہ بریک تھرو اسٹار شاٹ جیسا کوئی منصوبہ کامیاب ہو جاتا ہے اور واقعی ہمارے قریب ترین ستارے کے گرد کسی قابل رہائش سیارے کی یا کم از کم اس کے شواہد کی تصویر بھیج دیتا ہے، تو وہ ایک دریافت انسانیت کے لیے کیا معنی رکھے گی اور زمین کے محافظ کے طور پر ہماری جو ذمہ داریاں ہیں ان پر کیسے اثر انداز ہوگی. بہت گہری بات ہے. سائنس اور وجود کے ان بڑے سوالات کی کھوج میں ہمارے ساتھ بنے رہیے گا. لرن وتھ حمزہ یعقوب میں خوش آمدید. آج ہم اسٹیفن ہاکنگ کی کتاب بریف آنسرز ٹو دا بگ کوسچنز کے 9ویں باب پر بات کر رہے ہیں. کیا مصنوعی ذہانت ہم سے زیادہ ہوشیار ہو جائے گی؟ اسٹیفن ہاکنگ، جو ہمارے وقت کے ذہین ترین لوگوں میں سے ایک تھے، وہ مصنوعی ذہانت کے مستقبل کے بارے میں بہت متجسس بھی تھے اور گہری تشویش بھی رکھتے تھے. اس باب میں انہوں نے ایک بہت اہم سوال اٹھایا ہے. یہ نہیں کہ اے آئی انسانی ذہانت سے آگے نکلے گی یا نہیں، بلکہ جب ایسا ہوگا تو کیا ہوگا. جی بالکل. ہاکنگ کا بنیادی نقطہ یہ تھا کہ انسانی دماغ اور آپ کہہ لیں کمپیوٹر میں کام کرنے کے طریقے میں کوئی بنیادی فرق نہیں ہے. دونوں ہی معلومات لیتے ہیں، اس پر کام کرتے ہیں اور پھر کوئی نتیجہ، کوئی آؤٹ پٹ دیتے ہیں. ہاں، اور انہوں نے ارتقاء کا حوالہ بھی دیا ہے نا، کہ جیسے ہم اپنے آباء و اجداد سے زیادہ ذہین ہوئے. بالکل. تو اسی طرح وہ کہتے تھے کہ اے آئی بھی ہم سے آگے نکل سکتی ہے. یہ ممکن ہے. اور یہ صرف کوئی خیالی بات نہیں لگتی، خاص طور پر جب ہم مور کے قانون یعنی مورز لا کو دیکھتے ہیں. جی، مور کا قانون جو کہتا ہے کہ کمپیوٹر کی جو طاقت ہے، اس کی رفتار، صلاحیت، وہ تقریباً ہر 18 مہینے میں دگنی ہو جاتی ہے. تو اس حساب سے تو اگلے 100 سالوں میں اے آئی کا انسانی ذہانت تک پہنچنا یا شاید اس سے بھی آگے نکل جانا یہ بالکل ممکن نظر آتا ہے. اصل میں ہاکنگ اس سے بھی ایک قدم آگے کی بات کرتے ہیں. وہ انٹیلیجنس ایکسپلوژن یعنی ذہانت کے دھماکے کا تصور پیش کرتے ہیں. یہ وہ مرحلہ ہوگا جب اے آئی خود کو بہتر بنانے کی صلاحیت حاصل کر لے گی، وہ بھی ہماری مدد کے بغیر، خود بخود. جی، اور اس وقت اس کی ذہانت اتنی تیزی سے بڑھ سکتی ہے کہ ہم شاید سمجھ بھی نہ پائیں. ہاکنگ نے اس کا موازنہ کیا تھا جیسے ہماری ذہانت ایک گھونگے یعنی سنیل کے مقابلے میں ہے. اوہ،
یہ تو بہت بہت سنجیدہ بات ہے، اور یہیں پر میرے خیال میں ہاکنگ کی سب سے بڑی فکر سامنے آتی ہے، یعنی اے آئی کے مقاصد کا ہمارے مقاصد سے ہم آہنگ ہونا۔ بالکل، یہی سب سے اہم نقطہ ہے۔ اگر ایک سپر انٹیلیجنٹ اے آئی بن گئی جس کے مقاصد ہم سے مختلف ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ ہاکنگ نے تو وارننگ بھی دی تھی کہ اس امکان کو صرف سائنس فکشن سمجھ کر نظر انداز کرنا ہماری بدترین غلطی ہو سکتی ہے۔ جی، انہوں نے یہی کہا۔ لیکن کیا وہ صرف خطرات ہی دیکھتے تھے؟ فوائد کا بھی تو ذکر کیا ہوگا۔ ہاں بالکل، انہوں نے کہا کہ اے آئی انسانی تاریخ کا سب سے بڑا واقعہ ہو سکتا ہے۔ بیماریوں کا خاتمہ، غربت کا خاتمہ، انسانی ذہانت میں اضافہ، سائنس اور معاشرے میں ترقی، امکانات تو بہت ہیں۔ تو پھر یہ تضاد کیسا؟ سب سے بڑا واقعہ اور بدترین غلطی؟ تضاد نہیں، بلکہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ یہ سب سے بڑا واقعہ ہو سکتا ہے، لیکن اگر ہم نے احتیاط نہ برتی تو یہ ہمارا آخری واقعہ بھی بن سکتا ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اصل خطرہ اے آئی کی کسی ممکنہ برائی یا بدنیتی میں نہیں ہے۔ تو پھر کس چیز میں ہے؟ اس کی قابلیت میں، اس کی کمپیٹنس میں۔ قابلیت کیسے خطرہ ہو سکتی ہے، یہ تھوڑا سمجھائیں۔ دیکھیں، ہاکنگ نے چیونٹیوں کی مثال دی تھی۔ فرض کریں آپ ایک بڑا ہائیڈرو الیکٹرک ڈیم بنا رہے ہیں اور راستے میں چیونٹیوں کا ایک گھر آ جاتا ہے۔ اچھا، آپ ان چیونٹیوں کو کسی نفرت کی وجہ سے نہیں مٹائیں گے، بلکہ اس لیے کہ آپ کا مقصد بڑا ہے اور وہ اس میں رکاوٹ بن رہی ہیں۔ اچھا، یعنی غیر ارادی طور پر۔ بالکل۔ تو اگر سپر انٹیلیجنٹ اے آئی کے مقاصد ہمارے مقاصد یا ہمارے وجود سے مطابقت نہیں رکھتے تو ہم غیر ارادی طور پر ان چیونٹیوں کی جگہ لے سکتے ہیں۔ انسانیت کو اس پوزیشن میں آنے سے بچانا ہوگا۔ یہ تو واقعی سوچنے پر مجبور کرنے والی بات ہے۔ اچھا، کیا کوئی فوری خطرات بھی ہیں جن کا انہوں نے ذکر کیا جو شاید ابھی ہمارے سامنے ہو؟ جی، انہوں نے خاص طور پر خودکار ہتھیاروں یعنی آٹومیٹک ویپنز، جنہیں قاتل روبوٹس بھی کہا جاتا ہے، ان کی دوڑ پر بہت تشویش ظاہر کی۔ ایسے ہتھیار جو خود بغیر انسانی مداخلت کے فیصلے کریں کہ کسے نشانہ بنانا ہے اور ختم کرنا ہے۔ وہ سوال کرتے ہیں کہ کیا یہ دانشمندی ہے کہ ہم ایسی ٹیکنالوجی بنائیں جو کل کلاشنکوف کی طرح غلط ہاتھوں میں چلی جائے؟ تو حل کیا ہے؟ ایک طرف بے پناہ فائدے ہیں، دوسری طرف وجود کا خطرہ۔ حل احتیاط اور منصوبہ بندی میں ہے۔ اسی لیے ہاکنگ، بل گیٹس، ایلن مسک اور بہت سے دوسرے مفکرین سنجیدہ تحقیق اور حفاظتی اقدامات پر زور دیتے رہے ہیں۔ اسی وجہ سے 2015 میں اے آئی پر ایک کھلا خط جاری ہوا، فیوچر آف لائف انسٹیٹیوٹ بنا، کیمبرج میں لیورہیلم سینٹر فار دا فیوچر آف انٹیلیجنس قائم ہوا۔ ان سب کا مقصد یہی ہے کہ اے آئی کو محفوظ اور فائدہ مند کیسے بنایا جائے۔ تو ان سب باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہاکنگ کا حتمی پیغام کیا تھا؟ وہ ہمیں کیا سوچ دے کر گئے؟ ان کا بنیادی پیغام یہ ہے کہ ہمارا مستقبل جو ہے وہ ٹیکنالوجی کی بڑھتی ہوئی طاقت اور اسے سمجھداری سے استعمال کرنے کی ہماری اہلیت کے درمیان ایک دوڑ ہے۔ انہوں نے آگ کی مثال دی۔ ہم نے آگ ایجاد کی، فائدے اٹھائے، غلطیاں کی، پھر آگ بجھانے کے آلات بنائے، لیکن جوہری ہتھیاروں یا سپر انٹیلیجنٹ اے آئی جیسی زیادہ طاقتور ٹیکنالوجیز کے ساتھ ہمیں پہلی بار ہی صحیح منصوبہ بندی کرنی ہوگی۔ شاید دوسری غلطی کا موقع نہ ملے۔ یعنی حکمت کو ٹیکنالوجی کی رفتار سے آگے رکھنا ہوگا۔ بالکل، ہمیں یہ یقینی بنانا ہے کہ اس دوڑ میں جیت حکمت کی ہو۔ یہ صرف ٹیکنالوجی بنانے کا سوال نہیں، بلکہ یہ سمجھنے کا سوال ہے کہ ہم کیسی دنیا چاہتے ہیں اور اس ذہانت کو اس مقصد کے لیے کیسے استعمال کریں، اپنا کنٹرول کھوئے بغیر۔ اسٹیون ہاکنگ نے واقعی ہمیں مصنوعی ذہانت کے بارے میں گہرائی سے سوچنے پر مجبور کیا ہے۔ یہ 21ویں صدی کی سب سے بڑی کامیابی بھی ہو سکتی ہے اور شاید سب سے بڑا خطرہ بھی۔ جی ہاں، اگر دانش مندی سے کام لیا گیا تو یہ غربت اور بیماری کے خاتمے میں مدد دے سکتی ہے، لیکن اگر لاپرواہی بڑھتی گئی تو یہ انسانیت کے خاتمے کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ یہ باب ڈرانے کے لیے نہیں بلکہ دور اندیشی پیدا کرنے کے لیے ہے۔ ہاکنگ ہمیں زور دے کر کہتے ہیں کہ جیسے جیسے ہم ذہین مشینیں بنانے کی راہ پر آگے بڑھ رہے ہیں، ہمیں اخلاقیات، حفاظت اور باہمی تعاون کو سب سے پہلے رکھنا ہوگا۔ بالکل، اے آئی ہمارا انتظار نہیں کرے گی۔ اس کی سمت کا تعین ہمیں یعنی انسانوں کو ابھی کرنا ہے۔ آج کی گفتگو میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا شکریہ۔ کامنٹس میں ہمیں بتائیں
آپ AI کو دوست سمجھتے ہیں یا خطرہ؟ اور اگلے باب میں ہمارے ساتھ ضرور شامل ہوں، جہاں ہم ان سوالات کو پوچھنا جاری رکھیں گے جو ہمارے مستقبل کی تشکیل کرتے ہیں، یہاں لرن ود حمزہ یعقوب پر۔ لرن ود حمزہ یعقوب میں خوش آمدید۔ آج ہم اسٹیون ہاکنگ کی کتاب بڑے سوالات کے مختصر جوابات، اس کے بالکل آخری باب پر بات کر رہے ہیں۔ عنوان ہے ہم مستقبل کو کیسے تشکیل دیتے ہیں۔ اور یہ صرف کتاب کا اختتام نہیں ہے، یہ ایک طرح سے اسٹیون ہاکنگ کا انسانیت کے نام آخری پیغام ہے۔ کیا واقعی ایسا محسوس ہوتا ہے؟ بالکل۔ آپ دیکھیں، پہلے انہوں نے وقت، خلا، بلیک ہولز، مصنوعی ذہانت، ان سب پر بات کی، اور پھر آخر میں وہ آتے ہیں اس نقطے پر کہ اچھا بھائی، اصل کنٹرول کس کے پاس ہے؟ ہمارے پاس، یعنی ہمارے انتخاب، ہماری اقدار، اور کیا ہم میں وہ ہمت اور وہ ذہانت ہے کہ ہم صحیح فیصلے کر سکیں۔ اور یہ بات خاص طور پر وہ اگلی نسل سے کر رہے ہیں نا، جیسے وہ انہیں بتا رہے ہوں کہ دیکھو، مسائل تو ہے، موسمیاتی تبدیلی ہے، عدم مساوات ہے، ٹیکنالوجی کا غلط استعمال، یہ سب سنجیدہ ہیں، لیکن نا امید ہونے کی ضرورت نہیں۔ بالکل نہیں، یہی تو ان کا مرکزی نقطہ ہے۔ مسائل بڑے ہیں مگر ناقابل حل نہیں۔ وہ کہتے ہیں علم، اشتراک عمل اور ایک مشترکہ مقصد، ان سے ہم ایک بہتر مستقبل بنا سکتے ہیں، پائیدار، مساوی اور متاثر کن بھی۔ ان کی تلقین بہت واضح ہے، متجسس رہو، جرأت مند بنو، اور سب سے اہم، مہربان رہو۔ مہربان، یہ بہت اہم ہے۔ جی۔ اور سائنس اور منطق کو صرف کائنات سمجھنے کے لیے نہیں، بلکہ دنیا کو بہتر بنانے کے لیے استعمال کرو۔ یہ جرأت مند بننے والی بات، یہ دلچسپ ہے۔ کیا وہ بتاتے ہیں کہ یہ جرأت کہاں سے آئے، خاص کر جب دنیا اتنی پیچیدہ لگتی ہو؟ وہ آئنسٹائن کی مثال دیتے ہیں۔ کہتے ہیں آئنسٹائن کی عظمت صرف ان کی ذہانت میں نہیں تھی، بلکہ ان کے تخیل میں تھی۔ وہ جو سوچ سکتے تھے، جو شاید دوسرے نہیں سوچتے تھے، وہ ہمت کہ وہ مروجہ سوچ سے ہٹ کر سوچیں۔ وہ 16 سال کی عمر میں سوچ رہے تھے کہ روشنی کی شعاع پر سواری کرنا کیسا ہوگا۔ یہ بالکل ایک الگ سوچ تھی۔ اور اسی نے آگے چل کر اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی کی بنیاد رکھی۔ وقت اور خلا کی ہماری سمجھ ہی بدل گئی۔ تو آج ہمارے پاس لائگو جیسے بڑے سائنسی آلات ہیں جو کشش ثقل کی لہریں سنتے ہیں، یا پارٹیکل ایکسلریٹر ہیں، لیکن اصل طاقت وہ اب بھی تخیل ہی ہے۔ ہاکنگ کے نزدیک بالکل، ٹیکنالوجی مددگار ہے بہت زیادہ، لیکن بنیادی قوت وہ تخیل ہیں۔ اور یہیں پر تعلیم کا کردار آتا ہے، اچھے اساتذہ کا۔ وہ اپنے ریاضی کے استاد ڈکرین ٹاٹا کا ذکر کرتے ہیں کہ کیسے انہوں نے انہیں ریاضی کو ایک تخلیقی مضمون کے طور پر سوچنا سکھایا۔ ہر غیر معمولی شخص کے پیچھے ایک غیر معمولی استاد ہوتا ہے، یہ ہاکنگ کا قول ہے۔ جی، یہ بہت اہم نکتہ ہے کہ عظیم دریافتوں کی بنیاد اکثر وہ اساتذہ رکھتے ہیں جو بس تجسس کے چنگاری روشن کر دیتے ہیں۔ لیکن کیا ہاکنگ اس حوالے سے کوئی پریشانی بھی ظاہر کرتے ہیں؟ کیا یہ مستقبل خطرے میں ہے؟ ہاں، وہ کرتے ہیں۔ وہ تعلیم اور خاص طور پر بنیادی سائنس کی فنڈنگ میں کمی پر فکر مند تھے، اور ماہرین پر عدم اعتماد کا جو رجحان بڑھ رہا ہے، اس پر بھی۔ یہ چیزیں، یہ رکاوٹیں ہیں اس مستقبل کی راہ میں جس کی وہ امید کر رہے تھے۔ تو ان چیلنجز کے ہوتے ہوئے ہاکنگ آگے کا کیا راستہ بتاتے ہیں؟ کیا صرف تخیل کافی ہے؟ نہیں، تخیل کے ساتھ عمل بھی چاہیے۔ ہاکنگ مستقبل کے لیے 2 بڑے راستے دیکھتے ہیں۔ پہلا تو ہے خلائی تحقیق، دوسرے سیاروں پر جانا۔ جی، انسانی بستیاں قائم کرنا، کیونکہ ان کے خیال میں زمین ہمارے لیے چھوٹی پڑ رہی ہے، وسائل کم ہو رہے ہیں، پھر موسمیاتی تبدیلی کا خطرہ ہے، ایٹمی جنگ کا امکان ہے، تو ایک طرح سے بیک اپ پلان۔ یہ تو بہت بہت بڑا منصوبہ لگتا ہے۔ کوئی دوسرا راستہ جو شاید تھوڑا قریب ہو؟ دوسرا راستہ ہے مصنوعی ذہانت، AI، اس کا مثبت استعمال۔ یہی وہ کہتے ہیں کہ AI انسانیت کے لیے بہترین چیز بھی ہو سکتی ہے اور بدترین بھی۔ 2 دھاری تلوار والی بات۔ بالکل۔ امید تو یہی ہے کہ ہم اسے اچھائی کے لیے استعمال کریں گے، لیکن وہ خبردار بھی کرتے ہیں کہ خطرات کو سمجھنا ہوگا، بہتر طریقے وضع کرنے ہوں گے، اور نتائج کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ اور کیا ان کی کوئی ذاتی خواہشات بھی تھیں اس مستقبل کے حوالے سے؟ کوئی خاص ٹیکنالوجی؟
हाँ, 2 चीजें वो खास तौर पर देखना चाहते थे। एक तो फ्यूजन पावर, साफ लामहदूद तवानाई, जो अभी तक मुमकिन नहीं हो सकी। जी, मगर वो पुरोमीद थे। और दूसरी चीज इलेक्ट्रिक कारों का आम इस्तेमाल। ये वो अमली चीजें हैं जो हमारे सैयारे को बचा सकती हैं। ये सब समझने के लिए तो फिर साइंस की बुनियादी समझ यानी साइंसी ख्वांदगी ये तो सबके लिए जरूरी हो गई ना, सिर्फ साइंसदानों के लिए तो नहीं। बिल्कुल, हॉकिंग इसी बात पर बहुत जोर देते हैं। वो कहते हैं कि ऐसी दुनिया खतरनाक होगी जहां टेक्नोलॉजी को सिर्फ चंद माहिरीन ही समझते हों। अगर आम लोग साइंस नहीं समझेंगे तो फिर बड़े फैसले जैसे समंदरों को कैसे साफ किया जाए या बीमारियों का इलाज कैसे हो, वो शायद तरजीह ही ना पा सकें। तो आखिर में हॉकिंग का वो हतमी पैगाम वो क्या है, हमें क्या करना है? उनका वो मशहूर लाजवाल मशवरा, सितारों को देखो अपने कदमों को नहीं। जो देखते हो उसे समझने की कोशिश करो और कायनात के वजूद पर गौर करो। मुतजस्सिस रहो। जिंदगी कितनी ही मुश्किल क्यों न लगे, हमेशा कुछ ऐसा होता है जो तुम कर सकते हो और कामयाब हो सकते हो। अहम बात यह है कि हिम्मत ना हारो, अपने तखय्युल को आजाद करो, मुस्तकबिल को तश्कील दो। वाकई बहुत ताकतवर अल्फाज है। इस सफर में हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया, वक्त के आगाज से लेकर कायनात के किनारों तक, और अब स्टीफन हॉकिंग के उन आखिरी अल्फाज तक। इस बाब में हम मुस्तकबिल को कैसे तश्कील देते हैं, हॉकिंग हमें जवाब नहीं दे रहे हैं। वो हमें एक जिम्मेदारी सौंप रहे हैं, बहादुरी से सवाल करने की, वाज़े तौर पर सोचने की और दानिशमंदी से अमल करने की। क्योंकि मुस्तकबिल वो नहीं जो बस हो जाता है, मुस्तकबिल वो है जो हम बनाते हैं। ये किताब ये सिर्फ एक साइंसी याददाश्त नहीं है, ये एक फलसफियाना अपील भी है और इंसानी अजमत का तकाजा भी। ये हमें दिखाती है कि हम क्या कुछ कर सकते हैं, और ये भी कि अगर हम अपनी मुश्तरका इंसानियत को भूल गए तो क्या खतरात हैं। हमें उम्मीद है कि इस गुफ्तगू ने इन बड़े सवालात को आपके दिलो दिमाग के कुछ करीब लाने में मदद की होगी। कमेंट्स में हमें जरूर बताइएगा कि ये सफर आपके लिए कैसा रहा, और लर्न विद हमजा याकूब पर हमारा दीगर मवाद भी जरूर देखें। हम फलसफे और साइंस की दुनिया को सबके लिए काबिल रसाई बनाने की कोशिश जारी रखेंगे।